बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। ज़ैनुद्दीन जब काजी अबू सईद के यहाँ दाखिल हुआ तो सबको उसने सलाम किया। फिर वो काजी अबू सईद के पास बैठ गया और कासिदों को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज भाइयों, तुम सुल्तान की तरफ से मेरे लिए क्या पैगाम लाए हो? इस पर एक कासिद बोला और कहने लगा, अमीर मोहतरम, सुल्तान ने आपके नाम ये पैगाम भेजा है कि कुस्तुनतुनिया और फ्रांस के बादशाह मुसलमानों के इलाकों पर हमलावर होने के लिए आ रहे हैं। आपके नाम उनका पैगाम है कि आप आगे बढ़कर उन पर शब खून मारें। दुश्मन को ये तासुर देना कि तुम्हारा ताल्लुक शीजर से है। शब खून के बाद फौरन अपने मस्कन की तरफ लौट आना। सलीबी यकीनन तुम्हारे ताकुब में शीजर का रुख करेंगे। मेरे बेटे, आलम इस्लाम के फर्जंद अजीज, बाल्डोन और टैंकर्ड को मार भगाने के बाद शीजर ही वो जगह है जहां इस दुश्मन के लश्कर का भी कब्रिस्तान बना सकते हैं। और जब रोमनों और फ्रांसीसियों का मुतहिदा लश्कर शीजर का रुख करेगा तो तुम उससे पहले ही कूच करना और अपने मस्कन में पहुंचकर अपनी तैयारियों को आखिरी शक्ल दे देना और दुश्मन पर जरब लगाने के लिए तैयार रहना और शीजर के हाकिम उसामा को भी तैयार कर देना। इतनी देर तक मैं भी अपने लश्कर के साथ इन इलाकों में पहुंचकर किसी घात में चला जाऊंगा। इसके बाद मेरा तुम्हारे साथ मुखबिरों के जरिए राब्ता रहेगा। मिलकर दुश्मन के खिलाफ हरकत में आएंगे और उससे वो सबक सिखाएंगे जो बरसों तक उनके लिए इबरत खेज रहेगा। यहाँ तक कहने के बाद वो मुखबिर रुका, फिर कुछ कुन अंदाज में कहने लगा, साथ ही सुल्तान ने आपको बाल्डोन और टैंकर्ड के खिलाफ शानदार कामयाबी पर मुबारकबाद भी भेजी है। मुखबिर जब खामोश हुआ तब उससे मुखातिब करके ज़ैनुद्दीन कहने लगा, मेरे अजीज भाइयों, 2 दिन तक यहाँ हमारे मस्कन में कयाम करो, आराम करो। 2 दिन तक मैं भी अपनी तैयारियों की तकमील कर लूंगा। उसके बाद तुम दोनों मस्कन से हमारे साथ रवाना होना। तुम सुल्तान की तरफ चले जाना और हम रोमनों और फ्रांस के बादशाहों पर जरब लगाने के लिए कूच करेंगे। ज़ैनुद्दीन की उस तजवीज़ से सबने इत्तेफाक किया था। चुनांचे ज़ैनुद्दीन के कहने पर 2 छोटे सालार आने वाले उन मुखबिरों को मस्कन के मेहमान खाने की तरफ ले गए थे। उनके जाने के बाद कुछ देर खामोशी रही, यहाँ तक कि ज़ैनुद्दीन ने बारी बारी एक गहरी निगाह अदनान बिन हाशिम और फजल बिन इसहाक पर डाली। फिर हल्का सा तबस्सुम ज़ैनुद्दीन के चेहरे पर नमूदार हुआ। साथ ही उसने उन दोनों को मुखातिब करके कहना शुरू किया, मेरे अजीज भाइयों, अब तुम दोनों मिलकर फैसला कर लो कि तुम दोनों में से किसने मस्कन की हिफाजत के लिए यहाँ रहना है और किसने मेरे साथ कूच करना है, ताकि हम रोमनों और फ्रांसीसियों के बादशाहों पर जरब लगाते हुए उनका रुख दूसरे मुसलमान इलाकों की तरफ से हटाकर अपने मस्कन की तरफ करें। और मेरे खुदावंद को मंजूर हुआ तो जिस तरह अपने मस्कन और शीजर शहर के करीब हमने बाल्डोन और टैंकर्ड को बदतरीन शिकस्त देकर भागने पर मजबूर किया है, ऐसी ही हालत हम रोमनों और फ्रांस के बादशाहों की भी करेंगे। उस मौके पर अदनान बिन हाशिम मुस्कुराते हुए बोल पड़ा और ज़ैनुद्दीन की तरफ देखते हुए कहने लगा, अमीर मोहतरम, मैं सारा फैसला अपने भाई फजल बिन इसहाक पर छोड़ता हूँ। जो वो फैसला करेगा मेरे लिए काबिल कबूल होगा। फजल बिन इसहाक ने उस मौके पर मुस्कुराती हुई एक निगाह अदनान बिन हाशिम पर डाली, फिर कहने लगा, इब्ने हाशिम, मेरे अजीज, फैसला ना मेरा होगा ना मेरे भाई तुम्हारा। जिस तरह तुमने मेहरबानी, इत्तेफाक, मोहब्बत और प्यार से काम लेते हुए ये मामला मुझ पर छोड़ा है, इसी तरह मैं भी अकीदत और इरादतमंदी से काम लेते हुए ये मामला अमीर पर छोड़ता हूँ। अमीर जिसका नाम लेंगे वो उनके साथ जाएगा और जिसे मस्कन की हिफाजत पर मुकर्रर करेंगे वो मस्कन में रहेगा। फजल बिन इसहाक के सवाल के जवाब में ज़ैनुद्दीन कुछ कहना ही चाहता था कि उस मौके पर मुगन्नी अहमद बिन कासिम बोल उठा, कहने लगा, अजीज साथियों, क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि कुरानदाजी कर लें? जिसका नाम कुरान में निकले वो अमीर के साथ जाए, दूसरा मस्कन की हिफाजत के लिए यहाँ रहे। अहमद बिन कासिम की उस तजवीज को सबने पसंद किया था, लिहाजा कुरानदाजी की गई। कुरानदाजी में नाम अदनान बिन हाशिम का निकला था, लिहाजा फैसला ये हुआ कि अदनान बिन हाशिम और ज़ैनुद्दीन दोनों एक लश्कर लेकर रोमन और फ्रांस के बादशाहों का रुख करेंगे, जबकि फजल बिन इसहाक लश्कर के एक हिस्से के साथ अपने मस्कन की हिफाजत के फराइज अंजाम देगा। ये फैसला होने के बाद ये भी तय पाया कि अगले रोज लश्कर की तकसीम को आखिरी शक्ल दे दी जाएगी। उसके बाद सब उठकर अपनी अपनी रिहाइशगाह की तरफ चले गए थे। ज़ैनुद्दीन और अहमद बिन कासिम दोनों जब अपने मकान में दाखिल हुए तो सामने जो बरामदा था उसके अंदर 48 बड़ी बेचैनी के आलम में एक कोने से दूसरे कोने तक टहल रही थी। बदरुद्दीन उसके साथ साथ था। जो ही ज़ैनुद्दीन और अहमद बिन कासिम घर में दाखिल हुए, 48 रुक गई। ज़ैनुद्दीन और अहमद बिन कासिम उस कमरे में दाखिल हुए जिससे उठकर गए थे। 48 और बदरुद्दीन उसके पीछे थे। सब नशिस्तों पर बैठ गए। फिर गुफ्तगू का आगाज 48 ने किया और ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके वो कहने लगी, अमीर, अब बताएं सुल्तान की तरफ से क्या पैगाम आया है? क्या कोई नई मुहिम शुरू होने वाली है? जवाब में ज़ैनुद्दीन ने जो गुफ्तगू काजी अबू सईद के मकान में हुई थी उसकी तफसील कह दी थी। इस पर कुछ सोचते हुए 48 कहने लगी, लगता है मेरे बाप और टैंकर्ड को जो इबरत खेज शिकस्त और सजा मिली है ये सलीबियों के लिए इबरत खेजी का सामान नहीं।
یہی وجہ ہے کہ رومنوں اور فرانسیسیوں کے بادشاہ قسمت آزمانے کے لیے پھر ان سرزمینوں کا رخ کر رہے ہیں، اور خداوند قدوس نے چاہا تو جس طرح میرے باپ اور ٹینکرڈ کو بدترین شکست اٹھا کر یہاں سے بھاگنا پڑا تھا، یہی حالت رومنوں اور فرانس کے بادشاہوں کی بھی ہوگی۔ اس کے بعد 48 اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی۔ احمد بن قاسم اور بدر الدین کے بستر اس نے لگائے۔ پہلے اس نے بدر الدین کو سلایا، احمد بن قاسم بھی اپنے بستر پر چلا گیا تھا۔ پھر 48 زین الدین کے ساتھ اپنی خوابگاہ کی طرف چلی گئی تھی۔ 2 روز بعد زین الدین اور عدنان بن ہاشم نے اپنے لشکر کے ساتھ رومنوں اور فرانس کے بادشاہوں پر ضرب لگانے کے لیے کوچ کیا تھا، اور کوچ کرنے سے پہلے لشکر کا ایک حصہ فضل بن اسحاق کی کمانداری میں دیتے ہوئے مسکن کی حفاظت کے لیے چھوڑا تھا، اور دوسری طرف ان سارے معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے شزر کے حکمران اسامہ کو بھی چوکنا کر دیا گیا تھا۔ رومنوں اور فرانس کے بادشاہوں نے اپنے متحدہ اور جرار لشکر کے ساتھ سب سے پہلے مسلمانوں کے شہر بزا کا رخ کیا تھا۔ کہتے ہیں بزا ایک ندی کے قریب واقع تھا جسے نہر الذہب یعنی سونے کی ندی کہہ کر پکارتے تھے، اور یہ جس وادی کے اندر تھی اس وادی کو وادی بتنان کہتے تھے۔ یہ وادی خوشنمائی میں دنیا کے عجائب ترین مقامات میں شامل ہے۔ یہ ندی 2 فرسنگ لمبی چوڑی وسیع دلدل میں آ کر خشک ہو جاتی ہے اور صرف نمک چھوڑ جاتی ہے۔ اس دلدل کو یہاں والے الجبول کہتے ہیں، اور یہاں جو نمک جمع ہوتا ہے وہ ارض شام کے مختلف اضلاع کو استعمال کے لیے بھیجا جاتا تھا۔ مشہور مورخ یاقوت کے بیان کے مطابق وادی بتنان جس کے اندر بزا نام کا شہر تھا، اس کے بازو میں الباب نام کا ایک اور شہر تھا، اور اسے باب بزا بھی کہہ کر پکارتے تھے۔ بزا اور الباب دونوں شہروں میں منڈیاں تھی، اور وہ سوتی کپڑا جسے کربس کہتے تھے بڑی مقدار میں یہاں تیار ہوتا تھا۔ مصر اور دمشق کو فروخت کیا جاتا تھا۔ کہتے ہیں وادی بتنان جس کے اندر بزا شہر تھا، یہ سارا علاقہ حلب ہی کے تابع تھا۔ حلب شہر سے بزا کا فاصلہ 1 دن کی راہ پر واقع تھا۔ یہاں آب رواں بہت سے چشمے اور ایک عمدہ منڈی تھی۔ دمشقی شہر سے متعلق لکھتا ہے کہ بزا اور الباب الگ الگ 2 شہر وادی بتنان کے قریب واقع ہیں۔ اس کے برابر سے جو ندی گزرتی ہے وہ عین تاب کے مقام سے آئی ہے۔ مشہور مورخ ابو الفدا کہتا ہے کہ بزا بڑا شہر ہے، اس کے قریب الباب چھوٹا ہے جس میں ایک منڈی ہے۔ اس کے علاوہ ان شہروں کے اندر حمام، جامع مسجد اور بہت سے فرحت بخش باغات موجود ہیں۔ ابو الفدا یہ بھی لکھتا ہے کہ بزا کے مقابلے میں الباب چھوٹا ہے جس کے باہر حضرت عقیل بن ابی طالب کا مشہد اور قبر ہے۔ روم اور فرانس دونوں بادشاہوں کے لشکر اور ان کی پیش قدمی سے متعلق مورخین لکھتے ہیں یورپ میں جہاد مقدس یعنی کروسیڈ کا آغاز شروع ہو گیا تھا، یہاں تک کہ کیسر روم اور شاہ فرانس بنفس نفیس اپنے ان گنت جنگجو صلیبیوں کی میت میں ہجری 534 اور سن 1140 میں ارض مشرق پر یلغار کر دی۔ سب سے پہلے ان کی زد میں مسلمانوں کا شہر بزا آیا۔ رومنوں اور فرانسیسیوں نے شہر کو فتح کر کے شہر کے سب مردوں کو تہہ تیگ کر دیا، عورتوں اور بچوں کو پکڑ کر لے گئے۔ اس کے بعد صلیبی لشکر بزا شہر سے باہر خیمہ زن ہوا تھا۔ زین الدین اور عدنان بن ہاشم اپنے لشکر کے ساتھ اس وقت بزا شہر کے نواح میں پہنچے جس وقت رومنوں اور فرانسیسیوں نے اس شہر کو فتح کر لیا تھا اور یہاں کے لوگوں کا قتل عام کر کے وہ فارغ ہو چکے تھے۔ اس کا زین الدین اور عدنان بن ہاشم کو بے حد دکھ اور صدمہ ہوا۔ زین الدین کے مخبر بھی بڑے چوکس تھے۔ دشمن کے محل وقوع کے متعلق وہ برابر زین الدین اور عدنان بن ہاشم کو آگاہ کر رہے تھے۔ جب انہوں نے اطلاع دی کہ بزا شہر سے باہر رومنوں اور فرانسیسیوں کے لشکر نے پڑاؤ کر لیا ہے اور بزا شہر کو انہوں نے فتح کر لیا ہے اور وہاں مسلمانوں کا قتل عام کر دیا ہے، تب ایک جگہ زین الدین نے اپنے لشکر کو روک دیا۔ جب لشکر رک گیا تب زین الدین کچھ دیر تک انتہائی دکھ اور افسردگی کے عالم میں اپنے گھوڑے پر سوار گہری سوچوں میں ڈوبا رہا۔ اس موقع پر عدنان بن ہاشم اور دوسرے چھوٹے سالار بڑے غور سے اس کی طرف دیکھے جا رہے تھے، یہاں تک کہ زین الدین نے عدنان بن ہاشم کی طرف دیکھتے ہوئے کہنا شروع کیا، ابن ہاشم میرے بھائی، ہم تاخیر سے پہنچے، کاش ہم رومنوں اور فرانسیسیوں کے بزا شہر پر حملہ آور ہونے سے پہلے پہنچ کر بزا شہر کے مسلمانوں کے ساتھ مل کر شہر کا دفاع کرتے۔ میرے بھائی، رومنوں نے اگر شہر کے مسلمانوں کو قتل کر دیا ہے تو یہ ہمارے لیے ایسی خبر ہے جو ناقابل برداشت ہے۔ میرے بھائی، میں نے ایک فیصلہ کیا ہے، مجھے امید ہے کہ تم مجھ سے اتفاق کرو گے اور میرا ساتھ دو گے۔ اس موقع پر عدنان بن ہاشم نے احتجاجی انداز میں زین الدین کی طرف دیکھا، پھر بکھرتی روحانسی سی آواز میں وہ زین الدین کو مخاطب کر کے کہہ رہا تھا، امیر خدا کے لیے ایسی باتیں کر کے مجھے شرمندہ نہ کریں، آپ اپنا فیصلہ تو دیں۔ عدنان بن ہاشم نے اگر اس فیصلے پر دشمن پر ضرب لگاتے ہوئے اپنی جان نہ قربان کر دی تو نام ابن ہاشم نہیں۔ اس موقع پر تلخ سی مسکراہٹ زین الدین کے چہرے پر نمودار ہوئی، پھر عدنان بن ہاشم کو مخاطب کر کے کہنے لگا، جس جگہ ہم نے لشکر کو روکا ہے یہ بڑی مناسب جگہ ہے، کوہستانی سلسلہ ہے، یہاں ہمارے لشکری محفوظ رہیں گے۔ ان علاقوں کے ارد گرد اپنے مسلح جوان بھی پھیلا دیتے ہیں تاکہ جو بھی مشکوک شخص انہیں نظر آئے اس کا خاتمہ کر دیں، تاکہ کم از کم رومنوں اور فرانسیسیوں کو ہماری آمد کی خبر نہ ہو۔ عدنان بن ہاشم میرے عزیز بھائی،
یہاں پڑاؤ کرتے ہیں، تھوڑی دیر تک ظہر کا وقت ہو جائے گا، پہلے لشکریوں کو کھانا کھلاتے ہیں، نماز ادا کرنے کے بعد لشکریوں کو کہتے ہیں کہ وہ آرام کر لیں، سستالے اور آنے والی شب کو آدھی رات کے وقت ہم دشمن کو اپنا ہدف بنائیں گے، اس پر شب خون ماریں گے اور ان سے بزا شہر میں مرنے والے اپنے بہن بھائیوں کا انتقام ضرور لیں گے۔ عدنان بن ہاشم کچھ مخبروں کو چوکس کر دو کہ وہ رات کے وقت دشمن کے پڑاؤ تک ہماری رہنمائی کریں گے۔ عدنان بن ہاشم اور دوسرے چھوٹے سالاروں نے اسے اتفاق کیا تھا۔ لشکر نے وہاں پڑاؤ کر لیا۔ زین الدین کے حکم پر لشکریوں کے لیے کھانا تیار کیا جانے لگا۔ کچھ مسلح جوانوں کو اس پڑاؤ کے اطراف میں پھیلا دیا گیا اور حکم دیا گیا تھا کہ جو بھی مشکوک شخص نظر آئے اس کا کام تمام کرتے چلے جائیں۔ اس کے بعد کھانا کھانے اور ظہر کی نماز کے بعد لشکریوں کو سستانے کا موقع فراہم کیا گیا تھا۔ رات بھاگی جا رہی تھی، چاروں طرف دستور زباں بندی، نیم اندھیرے راستوں اور اندھے بیکل نفس کسی خاموشی تاری تھی۔ ایسے میں زین الدین اور عدنان بن ہاشم دونوں اپنے لشکر کے ساتھ اپنے مخبروں کی رہنمائی میں رومنوں اور فرانسیسیوں کے لشکر کی طرف بڑھے۔ زین الدین نے لشکر کو دو حصوں میں تقسیم کر لیا تھا، ایک حصہ اپنے پاس رکھا، دوسرا عدنان بن ہاشم کی کمانداری میں دیا تھا۔ رومنوں اور فرانسیسیوں کا لشکر شہر میں مسلمانوں کے خلاف تباہی اور بربادی کا کھیل کھیلنے کے بعد شہر سے باہر پڑاؤ کیے ہوئے تھا اور نیند اور مستی سے ہمکنار تھا، اس لیے کہ ایک تو انہیں بسا شہر فتح کرنے کی خوشی تھی، دوسرے انہوں نے یہ ٹھان لی تھی کہ ان علاقوں میں مسلمانوں کی کوئی ایسی قوت نہیں جو ان کا سامنا کر سکے اور ان پر ضرب لگا سکے۔ ایسے میں سب سے پہلے زین الدین اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ اس طرف نمودار ہوا جہاں رومنوں کا لشکر تھا۔ اس کے بعد بڑے جچے تلے انداز میں آگے بڑھنے کے بعد اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ وہ بزا شہر کے نواح میں گہری نیند سوئے ہوئے رومنوں پر حملہ ہو گیا تھا۔ اپنے پہلے ہی حملے میں زین الدین نے بے خبر سوئے ان گنت رومنوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس طرح رومن لشکر کے اندر ایک چیخو پکار اور ہنگامہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اتنے میں رومن لشکر کا ایک حصہ سنبھلا اور جب وہ یہ چاہتا تھا کہ پشت کی جانب سے زین الدین پر حملہ ہو، تب عرب سالار عدنان بن ہاشم گریز پا ساعتوں میں دردناک سمے برباد کرتے آتش و آہن کے سیلاب کی طرح آگے بڑھا۔ اس کے بعد وہ ان رومنوں پر ٹوٹ پڑا تھا۔ اس طرح رومنوں کے لشکر کے جس حصے پر زین الدین حملہ آور ہوا تھا، اس حصے کو بڑی کامیابی کے ساتھ اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ زین الدین نے تہہ تیگ کر دیا تھا۔ رومنوں کے لشکر کا وہ حصہ جو زین الدین کی پشت کی طرف سے حملہ آور ہونے کی ٹھان رہا تھا، اس پر عدنان بن ہاشم نے حملہ آور ہو کر انہیں ٹھکانے لگا دیا تھا، اور اس قدر شب خون مارنے اور دشمنوں کا نقصان کرنے کے بعد زین الدین اور عدنان بن ہاشم پلٹے اور اپنے لشکر کو سمیٹتے ہوئے واپس ہو لیے۔ ساتھ ہی ان کے کچھ لشکری شور بھی کرتے جا رہے تھے کہ شب خون مارنے والے ان لشکریوں کا تعلق شیزر شہر کے جنگجوؤں سے ہے۔ رومنوں اور فرانسیسیوں کے بادشاہوں نے جب دیکھا مسلمان ان کے لشکر پر کامیاب شب خون مارنے اور ان کے ان گنت لشکریوں کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد بائیں جانب کے کوہستانی سلسلوں کی جانب بھاگے ہیں، تب انہوں نے فرانسیسی اور رومنوں پر مشتمل اپنے لشکر کا ایک حصہ ان کے تعاقب میں لگا دیا تھا۔ زین الدین اور عدنان بن ہاشم دونوں اپنے شب خون کی تکمیل کے بعد بڑی تیزی سے پیچھے ہٹے تھے اور ایک ایسے کوہستانی سلسلے کی طرف بڑھے تھے جس کے ایک درے میں سے گزر کر دوسری سمت جانا پڑتا تھا۔ زین الدین کے جو مخبر اس موقع پر کام کر رہے تھے، انہوں نے زین الدین اور عدنان بن ہاشم دونوں کو بتا دیا تھا کہ رومنوں اور فرانس کے بادشاہ کے کہنے پر فرانسیسیوں اور رومنوں کا ایک لشکر ان کے تعاقب میں لگا دیا گیا ہے۔ اس نئی خبر اور نئی صورتحال پر زین الدین اور عدنان بن ہاشم نے اطمینان بلکہ خوشی کا اظہار کیا۔ اس کے بعد بڑی تیزی کے ساتھ دونوں نے آپس میں صلاح مشورہ کیا۔ اس صلاح مشورے کے بعد کوہستانی درے کے ایک طرف زین الدین اور دوسری طرف عدنان بن ہاشم دونوں اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ گھات لگا گئے تھے۔ فرانسیسیوں اور رومنوں کا لشکر بڑی تیزی سے تعاقب کرتا ہوا جب اس درے میں داخل ہو کر ذرا آگے بڑھا، تب سب سے پہلے زین الدین نے اپنی کارروائی کی ابتدا کی اور وہ رومنوں اور فرانسیسیوں پر خونی حادثوں کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ فرانسیسیوں اور رومنوں نے سنبھل کر جب زین الدین کے خلاف جوابی کارروائی کرنا چاہی تو اس وقت تک زین الدین ان کے کافی آدمیوں کو موت کے گھاٹ اتار چکا تھا، اور پھر رومنوں اور فرانسیسیوں کی مزید بدقسمتی کہ دوسری طرف سے عدنان بن ہاشم اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ حرکت میں آیا، اور وہ بھی ان پر خاموشی کی ذات کے گہرے قفس میں رگ رگ میں خوف چبھاتے بے قرار صحرائی ویرانوں کے اندیشوں کی طرح حملہ آور ہوا تھا۔ کچھ دیر تک اس درے اور کوہستانی سلسلوں کی ڈھلانوں میں ہولناک مارکا ہوتا رہا۔ رات کے گہرے اندھیرے میں زین الدین اور عدنان بن ہاشم نے بڑی تنظیم اور بڑے تحمل سے کام لیتے ہوئے فرانسیسیوں اور رومنوں پر جان لیوا حملے کیے تھے اور ان کی اکثریت کو موت کے گھاٹ اتارنا شروع کر دیا تھا۔ اس موقع پر فرانسیسیوں اور رومنوں کی حالت گہری رات کی تاریکیوں میں ٹوٹی قبروں کے میلے کتبوں، منزلوں کے آخری نوحوں، جدائی کے قصوں، سوکھے پتوں کی کہانیوں، دکھ کے سایوں اور کرم خوردہ عہد ناموں سے بھی زیادہ المناک ہونا شروع ہو گئی تھی۔
اور پھر زین الدین اور عدنان بن ہاشم نے اپنے حملوں میں مزید تیزی پیدا کرتے ہوئے ایک طرح سے ان کا قتل عام شروع کر دیا تھا۔ اس طرح تعاقب کرنے والے فرانسیسیوں اور رومنوں کی اکثریت کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ بہت کم کو اپنی جانیں بچا کر واپس بھاگنا نصیب ہوا تھا۔ ان دروں کے اندر بھی زین الدین عدنان بن ہاشم کے کہنے پر ان کے کچھ لشکری حملہ آور ہوتے ہوئے شور کرتے جا رہے تھے کہ ہمارا تعلق شیزر شہر سے ہے اور ہم تمہیں آگے بڑھنے نہیں دیں گے، کاٹ کر رکھ دیں گے۔ اپنی یہ کارروائی مکمل کرنے کے بعد زین الدین اور عدنان بن ہاشم نے فوراً وہاں سے کوچ کیا۔ اب وہ بڑی تیزی اور برق رفتاری کے ساتھ اپنے مسکن کا رخ کر رہے تھے۔ دوسری طرف رومنوں اور فرانسیسیوں دونوں کے بادشاہ اس موقع پر اپنے کچھ بڑے سالاروں کے ساتھ اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے۔ انہیں اس بات کا انتظار تھا کہ حملہ آور مسلمانوں کے تعاقب میں انہوں نے جو لشکر بھیجا ہے وہ عنقریب شب خون مارنے والوں کا خاتمہ کر کے لوٹے گا اور ہمیں اچھی اور خوشگوار خبریں سنائے گا۔ اس طرح یورپ کے وہ دونوں حکمران اپنے سالاروں کے ساتھ محو گفتگو تھے، انتظار کر رہے تھے، یہاں تک کہ پڑاؤ کے اندر کچھ زخمی رومن اور فرانسیسی داخل ہوئے۔ ان میں سے کچھ کو یورپ کے ان دونوں حکمرانوں کے پاس لے جایا گیا۔ انہیں دیکھتے ہوئے فرانس اور رومنوں کے شہنشاہ پریشان اور فکر مند ہو گئے تھے۔ پھر فرانس کے بادشاہ نے انہیں مخاطب کیا، تم لوگ کہاں سے آئے ہو اور تمہیں زخمی کرنے والا کون ہے؟ اس پر ان میں سے ایک کہنے لگا، ہم شب خون مارنے والوں کے تعاقب میں گئے تھے، وہ بڑے عیار نکلے، ان کا تعلق مسلمانوں کے شہر شیزر سے ہے۔ شاید ان کو پتا چل گیا تھا کہ ہم ان کے تعاقب میں ہیں، لہٰذا ایک کوہستانی سلسلے میں انہوں نے گھات لگا لی تھی اور جو ہی ایک درے سے گزر کر ہم نے پار جانا چاہا، ان کے لشکر کے دو حصوں نے دائیں بائیں سے حملہ آور ہو کر ہمارے لشکر کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ بہت کم لشکریوں کو اپنی جانیں بچا کر واپس اپنے پڑاؤ میں آنا نصیب ہوا۔ اس موقع پر فرانس کے بادشاہ نے اپنے قریب بیٹھے ایک سالار کو حکم دیا کہ وہ خود اٹھے اور آنے والے زخمیوں کی دیکھ بھال کرے۔ اس پر وہ سالار اٹھا اور جو زخمی خیمے میں داخل ہوئے تھے انہیں بھی ساتھ لے گیا اور جو زخمی باہر تھے ان سب کو اکٹھا کر کے ان سب کی دیکھ بھال اور ان کے زخموں کی مرہم پٹی کرانے لگا تھا۔ خیمے میں کچھ دیر گہری خاموشی رہی، یہاں تک کہ فرانس کا بادشاہ رومنوں کے حکمران کو مخاطب کر کے کہنے لگا، مسلمانوں کے شہر بزا کو فتح کرنے کے بعد ہمارے لشکریوں کے حوصلے بڑے بلند ہو گئے تھے۔ میں بڑا پر امید تھا کہ ایک شہر کو ہم نے فتح کر لیا ہے اور اب جست و خیز کرتے ہوئے ہم مسلمانوں کے دوسرے شہروں کو فتح کرتے ہوئے دمشق، حلب اور موصل تک پھیلتے چلے جائیں گے اور ان سرزمینوں میں مسلمانوں کے پاس جو بچے کچے علاقے رہ گئے ہیں ان پر قبضہ کر لیں گے۔ لیکن ان شب خون مارنے والوں نے ہمیں تعجب اور ایک طرح کی تشویش میں ڈال دیا ہے۔ ایک تو انہوں نے اپنے پہلے شب خون میں ہمیں کافی نقصان پہنچایا اور اس کے بعد جو لشکر ہم نے ان کے تعاقب میں بھجوایا اس کی اکثریت کو انہوں نے موت کے گھاٹ اتار دیا ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ حملہ آور جنگ کا وسیع تجربہ رکھتے ہیں اور تیغ زنی کے ہنر میں بھی ماہر ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد فرانس کا بادشاہ جب دم لینے کے لیے رکا تب رومن حکمران غصے اور غضب ناکی میں بول اٹھا، مسلمانوں کے وہ تیغ زن ہنرمند ہو یا خامکار، ان کے پاس طاقت بڑی ہو یا چھوٹی، اب ہم انہیں زندہ نہیں رہنے دیں گے۔ انہوں نے ہم پر اس وقت شب خون مارا جب ہم اور ہمارے لشکری مسلمانوں کا شہر بزا فتح کرنے کے بعد بڑی آسودگی اور اطمینان کی حالت میں شہر کے باہر پڑاؤ کیے ہوئے تھے اور ہمارے لشکری گہری نیند سوئے تھے، آرام کر رہے تھے۔ گو چند دستوں کو جا کر پہرا دینے پر مقرر کیا تھا، لیکن حملہ آوروں نے پہلے ان پر حملہ آور ہو کر ان کا کام تمام کیا اور اس کے بعد لشکر کے دوسرے حصوں پر حملہ آور ہو کر انہوں نے اپنے شب خون کو کامیاب کیا اور جو لشکری ہم نے ان کے تعاقب میں بھیجے ایک کارگر طریقے سے ان کا قتل عام کیا۔ لیکن اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی دو کارروائیوں میں معمولی درجے کی کامیابی حاصل کرنے کے بعد ہم پر امڑتے بادلوں کی طرح چھا جائیں گے تو یہ ان کی سوچوں کا فریب اور دھوکہ ہے۔ اگر یہ ایسے ہی ہنرمند اور تیغ زنی میں لاجواب اور بے مثال ہوتے تو ماضی میں جو یورپی لشکر جنگ مقدس کی ابتدا کرتے ہوئے ان کی سرزمینوں پر حملہ آور ہوئے تھے تو یہ اپنے علاقوں پر قبضہ نہ کرنے دیتے۔ اب ان کے کافی بڑے بڑے شہر نصرانیوں کی عملداری میں ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد رومنوں کا حکمران رکا، کچھ سوچا، پھر فرانس کے بادشاہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، حملہ آوروں کے شب خون کی کامیابی اور کوہستانی سلسلے کے درے میں تعاقب کرنے والے ہمارے لشکر کا خاتمہ کر کے مسلمانوں نے ہمیں مجبور کر دیا ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا تعلق شیزر سے ہے اور ہم تم لوگوں کو آگے نہیں بڑھنے دیں گے۔ اب ہم نے ان پر یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم آگے بھی بڑھ سکتے ہیں، ان پر حملہ آور بھی ہو سکتے ہیں اور اتنی طاقت، قوت اور ہنر رکھتے ہیں کہ ان کا شہر شیزر بھی ان سے چھین کر اسے اپنی گرفت میں کر سکتے ہیں۔ رومنوں کا حکمران رکا، کچھ سوچا، دوبارہ وہ کہہ رہا تھا، کل ہم یہاں سے کوچ کریں گے، مسلمانوں کے شہر شیزر کا رخ کریں گے اور اس وقت تک اس کا محاصرہ جاری رکھیں گے جب تک وہ ہمارے ہاتھوں فتح نہیں ہو جاتا یا شہر کے اندر جو محافظ لشکر ہے وہ ہتھیار نہیں پھینک دیتا۔ پھر میں دیکھتا ہوں شیزر والے کس طرح اپنا دفاع کرتے ہیں اور ان میں کتنا دم خم ہے کہ کیسے اور کس طرح جنگ کا رخ اپنے حق میں کرنے کی کوشش کریں گے۔ مسلمانوں نے حال ہی میں جو ہمارے 2 شہر چھینے ہیں وہ تو ہم نے واپس لینے ہی ہیں،
اس کے علاوہ اب ہم انتقام پر اترتے ہوئے مسلمانوں کے دیگر وسیع علاقوں میں ترک و تاز اور یلغار کرتے ہوئے ان پر قبضہ کرنے اور انہیں اپنی گرفت میں لینے کی کوشش کریں گے۔ چنانچہ فرانس کے بادشاہ کے علاوہ جس قدر سالار وہاں بیٹھے ہوئے تھے، سب نے رومنوں کے شہنشاہ کی اس تجویز سے اتفاق کیا تھا۔ چنانچہ اس اتفاق رائے کو سامنے رکھتے ہوئے اگلے روز رومنوں اور فرانسیسیوں کے لشکر نے مسلمانوں کے ویران ہو جانے والے شہر بزا کے نواح سے شیزر شہر کی طرف کوچ کیا تھا۔ زین الدین اور عدنان بن ہاشم اپنے لشکر کے ساتھ اپنے مسکن میں داخل ہوئے تھے۔ مسکن کے لوگوں نے اپنے دونوں سالاروں اور لشکریوں کا شاندار انداز میں استقبال کیا۔ لشکر کا شاندار استقبال کرنے والوں میں فضل بن اسحاق، قاضی ابو سعید، دوسرے سالار اور مسکن کے سرکردہ لوگ تھے۔ ان میں بدر الدین بھی شامل تھا، جو زین الدین کو دیکھتے ہی بھاگ کر اس کے ساتھ لپٹ گیا تھا۔ اس موقع پر زین الدین نے کچھ سوچا، پھر فضل بن اسحاق کو مخاطب کر کے کہنے لگا، ابن اسحاق میرے بھائی، لشکریوں کو اپنے اپنے گھروں اور اپنی اپنی آرام گاہ کی طرف جانے دو۔ انہیں اس وقت آرام کی سخت ضرورت ہے۔ میں چاہوں گا کہ عدنان بن ہاشم بھی آرام کرے اور مغرب کی نماز کے بعد تم دونوں قاضی ابو سعید کی رہائش گاہ پر آ جاؤ۔ اس کے بعد دشمن سے نمٹنے کے لیے اپنا آخری لاہ عمل طے کریں گے، اس لیے کہ دشمن اپنی پوری قوت اور سارے ساز و سامان کے ساتھ شیزر کی طرف بڑھ رہا ہے۔ ان کے پاس بڑی بڑی منجنیقیں بھی ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان منجنیقوں کے ذریعے شیزر شہر کے قلعے اور اس کی فصیل کو پاش پاش کر کے اس پر قبضہ کر لیں، جبکہ ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ دشمن کی طاقت اور قوت کو پاش پاش کر کے انہیں یہاں سے بھاگ جانے پر مجبور کر دیں۔ فضل بن اسحاق اور عدنان بن ہاشم نے اس سے اتفاق کیا تھا۔ پھر سارے لشکریوں کو آرام کرنے کے لیے کہا گیا۔ قاضی ابو سعید، احمد بن قاسم اور بدر الدین کے ساتھ زین الدین بھی اپنے مکان کی طرف بڑھا۔ مکان کے قریب جا کر قاضی ابو سعید رک گیا اور زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگا، زین الدین میرے بیٹے، اب ملاقات مغرب کی نماز کے بعد ہوگی، تم تھکے ہوئے ہو، جا کر آرام کرو۔ اس کے ساتھ ہی قاضی ابو سعید اپنے مکان میں داخل ہو گئے۔ دوسری طرف زین الدین جب اپنے مکان میں داخل ہوا تو اس وقت گھر کے برآمدے میں حسین خوبصورت 48 بڑی بے چینی میں ادھر ادھر ٹہل رہی تھی۔ زین الدین کو دیکھتے ہی اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ آگے بڑھی اور زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، آپ کی آمد سے پہلے ہی ہمارے مسکن میں خبریں پہنچ چکی ہیں کہ آپ اور بھائی عدنان بن ہاشم نے دشمن پر شاندار اور کامیاب شبخون مارا ہے۔ یہاں تک کہتے کہتے 48 کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ مسکراتے ہوئے اور اس کی بات کاٹتے ہوئے زین الدین کہنے لگا، 48 اس سے آگے کچھ نہ کہنا۔ میں جانتا ہوں تم شکریہ ادا کرنے کی کوشش کرو گی اور تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ اب تم میری بیوی ہو، میری ہر کارکردگی، میرے ہر مارکے کی تم بھی حصہ دار ہو۔ 48 مسکراتے ہوئے خاموش ہو گئی، پھر کہنے لگی، میں نے طہارت خانے میں آپ کا نیا لباس رکھا ہے، نہا کر لباس تبدیل کریں۔ میں نے ابھی کھانا تیار کیا ہے، کھانا ابھی گرم ہے، پہلے کھانا کھائیں اور آرام کریں۔ زین الدین نے اسے اتفاق کیا تھا۔ اس نے غسل کیا، کھانا کھایا اور پھر اپنی خوابگاہ میں چلا گیا تھا۔ اسی روز مغرب کی نماز کے بعد زین الدین، احمد بن قاسم اور بدر الدین تینوں اپنے مکان سے نکل کر قاضی ابو سعید کے مکان کا رخ کرنا چاہتے تھے کہ حویلی کے دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ دستک سنتے ہی بدر الدین بھاگتا ہوا حویلی کے دروازے پر جا کھڑا ہوا تھا۔ دروازہ کھول کر کسی سے گفتگو کرتا رہا، پھر پلٹا اور زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگا، ایک شخص آپ کو بلانے کے لیے آیا ہے۔ فضل بن اسحاق اور عدنان بن ہاشم کے علاوہ دوسرے سالار بھی قاضی ابو سعید کی رہائش گاہ پر جمع ہو گئے ہیں۔ اس کا کہنا تھا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے سلطان عماد الدین زنگی کی طرف سے بھی 3 قاصد آئے ہیں اور ان کو بھی وہیں بٹھا دیا گیا ہے۔ اب وہ سب بڑی بے چینی سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اس موقع پر زین الدین اپنے رد عمل کا اظہار کرنا ہی چاہتا تھا کہ 48 بول اٹھی اور زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں بھی آپ کے ساتھ بابا کے ہاں جاتی ہوں۔ ظاہر ہے آپ سب لوگ دیوان خانے میں بیٹھ کر گفتگو کریں گے۔ دیوان خانے اور اس سے ملحقہ کمرے کے بیچ میں جو درمیانی دروازہ ہے، میں اس کے پیچھے کھڑی ہو کر آپ لوگوں کی گفتگو سن لوں گی۔ زین الدین مسکرایا اور 48 کو ایسا کرنے کی اجازت دے دی تھی۔ اس پر 48 کی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ پھر سب اپنے مکان سے نکلے، قاضی ابو سعید کے ہاں داخل ہوئے۔ پہلے سلطان عماد الدین زنگی کے قاصدوں سے تعارف کروایا گیا، پھر زین الدین ان کے سامنے ہی بیٹھ گیا، پھر انہیں مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز بھائیوں، تمہاری آمد سے پہلے ہم نے یہ فیصلہ کر رکھا تھا کہ قاضی ابو سعید کی رہائش گاہ پر آج ہم مغرب کی نماز کے بعد جمع ہوں گے اور دشمن سے نمٹنے کا لاہ عمل تیار کریں گے۔ اچھا ہوا اس سے پہلے ہی تم سلطان کا کوئی پیغام لے کر آ گئے۔ اب بولو، کیا سلطان اس معاملے میں کوئی تبدیلی چاہتے ہیں؟ زین الدین کے اس استفسار پر آنے والے وہ مخبر ایک دوسرے کی طرف مسکرا کر دیکھنے لگے تھے، یہاں تک کہ ان میں سے ایک زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگا، امیر زین الدین، آپ کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ سلطان اپنے لشکر کے ساتھ یہاں پہنچ چکے ہیں۔ آپ کے مسکن کے قریب ہی ایک انتہائی مناسب جگہ وہ اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیے ہوئے ہیں۔
आप यूं कह सकते हैं कि सुल्तान ने दुश्मन की आमद से पहले ही उसके खिलाफ घात लगा ली है और आपके लिए जंग का एक लाहे अमल और मंसूबा बनाकर भेजा है। और सुल्तान का यह कहना है कि अगर इस पर अमल किया जाए तो दुश्मन की ताकत और कुव्वत के हम परखचे उड़ाकर उसे बदतरीन शिकस्त दे सकते हैं। ये अल्फाज सुनकर ज़ैनुद्दीन के अलावा अदनान बिन हाशिम और फजल बिन इसहाक के अलावा वहां बैठे लोगों की खुशी की कोई इंतहा न थी। उस मौके पर ज़ैनुद्दीन फिर बोल उठा, मुझे ये सुनकर बेहद खुशी हुई है कि सुल्तान अपने लश्कर के साथ यहाँ पहुंच चुके हैं। अब तुम लोग ये कहो कि सुल्तान ने क्या मंसूबाबंदी की है। इस पर वो मुखबिर ज़ैनुद्दीन की तरफ देखते हुए फिर कह रहा था, अमीर, 2 दिन पहले सुल्तान अपने लश्कर के साथ यहाँ पहुंच चुके हैं, लेकिन किसी को उन्होंने उसकी इतला नहीं की। जो मंसूबाबंदी सुल्तान ने तय की है उसी के बारे में पैगाम देकर हमें आपकी तरफ भेजा गया है। सुल्तान चाहते हैं कि जिस कदर मुसल्लह जवान आपके पास हैं उन्हें 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए। एक हिस्सा आप लेकर आज रात के पिछले हिस्से में अपने मस्कन से निकलकर सुल्तान का रुख करेंगे। हम आपके साथ जाएंगे। सुल्तान से मिलने के बाद सुल्तान के कुछ छोटे सालार आपके साथ जाएंगे और आपको वो जगह बताएंगे जो सुल्तान ने आपके और आपके लश्करियों के लिए घात लगाने के लिए मुकर्रर की है। फजल बिन इसहाक के लिए सुल्तान का ये पैगाम है कि आपके बुर्ज के अतराफ में और इर्द गिर्द जो बुर्ज बने हुए हैं, बड़ी बड़ी चट्टानें और बड़े बड़े पत्थर खड़े कर दिए गए हैं। उन चट्टानों और पत्थरों के पीछे और बुर्जों के अंदर मस्कन के क्या मर्द क्या औरतें बिठा दिए जाएं। बूढ़े लोग भी इस काम में हिस्सा ले सकते हैं। उनके पास पत्थरों के ढेर लगा दिए जाएं और वो लोग जो तीर अंदाजी कर सकते हैं उनके पास तीरों के ढेर लगा दिए जाएं। उन्हें कमाने मुहैया कर दी जाए ताकि वो लगातार और बराबर आपके मस्कन पर बढ़ने वालों की तरफ पत्थर फेंकें, तीर अंदाजी करें और उस सारे काम की निगरानी फजल बिन इसहाक करेंगे। आपकी आमद से पहले सुल्तान इमादुद्दीन शीजर शहर के हाकिम उसामा से भी राब्ता कायम कर चुके हैं और अपने पैगाम के जरिए उसामा को भी सुल्तान ने चौकस कर दिया है। अब दुश्मन से निपटने का जो तरीकाकार होगा जो सुल्तान ने हमें बताकर भेजा है वो कुछ इस तरह होगा। आप अपने हिस्से के साथ निकलकर सुल्तान ने जो जगह आपके लिए मुकर्रर की है वहां घात में चले जाएंगे। दुश्मन जब यहां आकर पड़ाव करेगा तो उसी वक्त हम अपने काम की इब्तिदा कर देंगे। सबसे पहले शीजर का हाकिम उसामा अपने लश्कर के साथ निकलेगा और सलीबियों के लश्कर के एक पहलू पर हमलावर होगा। सलीबी हमारे मस्कन की तरफ कम तवज्जो देंगे। उनकी ज्यादा ख्वाहिश यही है कि शीजर शहर को फतह करें। चुनाचे उसामा जब अपने शहर से बाहर निकलकर उन पर हमलावर होगा तब सलीबियों की खुशी की कोई इंतहा ना होगी, इसलिए कि सुल्तान को मुखबिर ये पैगाम दे चुके हैं कि फ्रांस और रोमनों के शहंशाह अपने साथ बड़ी बड़ी मंजनीकें लेकर आ रहे हैं ताकि शीजर शहर पर संगबारी करके शहर की फसील को गिराकर मुसलमानों से ये शहर छीन लें। जब उसामा खुद ही शहर से बाहर निकलकर हमलावर होगा तो सलीबी खुश होंगे कि उन्हें शीजर शहर का मुहासरा नहीं करना पड़ा, मंजनीकों से काम नहीं लेना पड़ा। अब वो उसामा पर जवाबी कार्रवाई करते हुए उसे धकेलते हुए बआसानी शीजर शहर में दाखिल हो जाएंगे। जिस वक्त उसामा हमलावर होगा सलीबी जवाबी कार्रवाई करने के लिए उसकी तरफ लपकेंगे। तब अदनान बिन हाशिम अपने हिस्से के लश्कर के साथ निकलेगा और पुष्ट की जानिब से सलीबियों पर जरब लगाएगा। जो पुष्ट की तरफ से अदनान बिन हाशिम रोमनों और फ्रांसीसियों पर हमलावर होगा तब उसामा की तरफ उनकी पेशकदमी रुक जाएगी। वो इस खौफ और खदशे का शिकार होंगे कि कुछ लश्कर उनकी पुष्ट पर भी हैं। चुनाचे वो अपने लश्कर को 2 हिस्सों में तकसीम करेंगे। एक उसामा की तरफ पेशकदमी करेगा, दूसरा अदनान बिन हाशिम से निमटने की कोशिश करेगा। जिस वक्त यहाँ तक कार्रवाई पूरी होगी उसके बाद अमीर ज़ैनुद्दीन आपके काम की इब्तिदा होगी। आप दुश्मन के लश्कर के उस हिस्से को अपना हदफ बनाएंगे जो अदनान बिन हाशिम पर दबाव डालने की कोशिश कर रहा होगा। इस तरह उस लश्कर की पेशकदमी रुक जाएगी जो अदनान बिन हाशिम पर चढ़ दौड़ने के लिए बढ़ रहा होगा। उस वक्त सुल्तान इमादुद्दीन भी अपने हिस्से के लश्कर के साथ अपने काम की इब्तिदा करेंगे और वो दूसरी समत से सलीबियों के उस लश्कर के पहलू पर हमलावर होंगे जिसने उसामा की तरफ पेशकदमी करने की ठान रखी होगी। और जब सुल्तान उन पर हमलावर होंगे तो उसामा की तरफ उनकी पेशकदमी रुक जाएगी। इस तरह खुले मैदानों में कुछ देर तक रज़्मगाह के अंदर दुश्मन पर होलनाक ज़रबे लगाई जाएंगी और सुल्तान का कहना है कि ऐसा करके यकीनन हम रोमनों और फ्रांसीसियों को बदतरीन शिकस्त दे सकेंगे। सुल्तान का यह भी कहना है कि जब यह देखा जाए कि हमारे हाथों शिकस्त उठाने के बाद फ्रांसीसी और रोमन भागना शुरू हो गए हैं तब हमारे सारे लश्कर इकट्ठे हो जाएंगे। उसामा और अदनान बिन हाशिम अपने अपने लश्करियों के साथ यहीं रहेंगे ताकि दुश्मन धोखाधड़ी से काम लेकर किसी अनजाने रास्ते से पलटकर आपके मस्कन या उसामा के शहर शीजर में दाखिल न हो जाएं। जबकि खुद सुल्तान और आप दुश्मन का ताकुब करेंगे और उनकी तादाद को मजीद कम करके उन्हें इस काबिल नहीं रहने देंगे कि वो फिर मुसलमानों के किसी शहर पर हमलावर होने की जुर्रत और जसारत कर सकें। यहाँ तक कहने के बाद मुखबिर जब खामोश हुआ तब लम्हा भर के लिए ज़ैनुद्दीन मुस्कुराता रहा, फिर उन मुखबिरों की तरफ देखते हुए कहने लगा, जंग की जो मनसूबाबंदी सुल्तान ने की है वो यकीनन बेहतरीन, उम्दा, लाजवाब और काबिल अमल है
और इसी पर सख्ती के साथ अमल किया जाएगा, और मुझे उम्मीद है कि ऐसा करके हम सुल्तान की ख्वाहिश के मुताबिक दुश्मन को बदतरीन शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे। यहाँ तक कहने के बाद ज़ैनुद्दीन रुका, फिर आने वाले मुखबिरों को मुखातिब करके कहने लगा, मैं तुम तीनों के खाने का एहतमाम करता हूँ ताकि तुम। इस पर एक मुखबिर बोला और कहने लगा, अमीर आपको जहमत करने की जरूरत नहीं है, खाना हम खा कर आए हैं। आप सिर्फ ये बता दें कि आप अपने लश्कर के साथ कब तक अपने मस्कन से निकलकर सुल्तान की तरफ जाना पसंद करेंगे। इस पर ज़ैनुद्दीन मुस्कुराया और कहने लगा, तुम तीनों यही मोहतरम काजी अबू सईद के पास बैठो, अहमद बिन कासिम भी तुम्हारे पास बैठते हैं। मैं अदनान बिन हाशिम और फजल बिन इसहाक को अपने साथ लेकर जाता हूं ताकि लश्कर की तकसीम के काम को आखिरी शक्ल दें। इस तकसीम के बाद मैं अपने मस्कन से निकलकर सुल्तान की तरफ जाना पसंद करूंगा, और तुम तीनों भी कूच के लिए तैयार रहना, मैं थोड़ी देर तक लौटता हूं। उसके साथ ही ज़ैनुद्दीन अपनी नशिस्त से उठ खड़ा हुआ और अदनान बिन हाशिम और फजल बिन इसहाक की तरफ देखते हुए कहने लगा, तुम दोनों भाई मुस्तकर की तरफ चलो, मैं जरा घर से होकर तुम्हारी तरफ आता हूँ। इस पर अदनान बिन हाशिम और फजल बिन इसहाक वहां से उठकर चले गए थे। ज़ैनुद्दीन भी बाहर निकला। उसके बाहर निकलने से दूसरे कमरे से 48 भी निकल आई थी। दोनों मियाँ बीवी वहां से निकलकर अपने मकान में दाखिल हुए। बदरुद्दीन भी उनके साथ था। मकान में दाखिल होने के बाद तीनों दीवान खाने में जाकर बैठ गए। फिर 48 को मुखातिब करके ज़ैनुद्दीन कहने लगा, 48, अब मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है, मेरे ख्याल में तुमने सब कुछ सुन लिया होगा। इस पर 48 कहने लगी, आप ठीक कहते हैं, मैं आपकी तैयारी मुकम्मल करती हूँ। मैं जानती हूँ आप थोड़ी देर तक यहाँ से कूच करना पसंद करेंगे। 48 के उन अल्फाज को ज़ैनुद्दीन ने पसंद किया था। उसके साथ ही 48 उठकर ज़ैनुद्दीन के लिए कपड़े और उसका दूसरा जंगी सामान समेटने लगी थी। उस मौके पर ज़ैनुद्दीन ने बदरुद्दीन की तरफ देखा और कहने लगा, बदरुद्दीन मेरे बेटे, तुम जाकर अपने कमरे में सो जाओ, आराम करो, थोड़ी देर तक अहमद बिन कासिम भी यहाँ आ जाएंगे, फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं अपने लश्कर के साथ कूच कर जाऊंगा। उसके साथ ही ज़ैनुद्दीन उठा, बदरुद्दीन को लेकर दूसरे कमरे में गया, उसे मसहरी पर लिटा दिया। खुद 48 के पास आया जो अपनी ख्वाबगाह में ज़ैनुद्दीन का सामान समेट रही थी। ज़ैनुद्दीन ने जल्दी जल्दी अपना जंगी लिबास पहना, जरूरत का सामान खुरजीनों में डाला, फिर वो बाहर निकला, घोड़े पर जीन डाली, उसे दहाना चढ़ाया। इतनी देर तक 48 ने चमड़े की खुरजीनें घोड़े की जीन से बांध दी थी। जीन के पिछले हिस्से में एक बिस्तर भी बांध दिया गया था। पानी का मशकीज़ा और दूसरी चीजें भी 48 ने बड़े एहतमाम के साथ जीन के साथ बांधी थी। फिर ज़ैनुद्दीन ने अपने घोड़े की बाग खोली, एक गहरी निगाह मध्यम चांदनी रात में 48 पर डाली, फिर कहने लगा, 48 कुछ देर होंठ काटती रही, फिर कहने लगी, आपको कुछ कहने की जरूरत नहीं है, मैं जानती हूं मैं एक मुजाहिद की बीवी हूं। जब आप अपनी किसी मुहिम से लौटेंगे तब भी मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट होगी, और जब आप किसी मुहिम पर निकलेंगे तब भी मैं आपको मुस्कुराकर रुखसत करने का हौसला और जुर्रत रखती हूँ। 48 के उन अल्फाज पर ज़ैनुद्दीन मुस्कुरा दिया, आगे बढ़कर उसकी पीठ थपथपाई और कहने लगा, मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे तुम जैसी बीवी मिली है। इस पर 48 मुस्कुरा दी और कहने लगी, मैं इसे इत्तेफाक नहीं करती, हकीकत यह है कि मैं खुश नसीब हूँ कि मुझे आप जैसे शोहर मिले हैं। उसके बाद ज़ैनुद्दीन को 48 दरवाजे तक छोड़ने गई। ज़ैनुद्दीन अपने घोड़े पर सवार हुआ और मुस्तकर की तरफ चला गया। फजल बिन इसहाक और अदनान बिन हाशिम दोनों अपने जंगी लिबास में वहां मौजूद थे। लश्कर की तकसीम का काम सर अंजाम दिया गया। फिर ज़ैनुद्दीन, अदनान बिन हाशिम और फजल बिन इसहाक काजी अबू सईद के यहाँ आए। ज़ैनुद्दीन ने तीनों कासिदों को साथ लिया, सबसे हाथ मिलाकर अलविदा कहा। फिर तीनों कासिदों और अपने आधे लश्कर के साथ ज़ैनुद्दीन अपने मस्कन से निकल गया था। उन तीनों कासिदों और मुखबिरों की रहनुमाई में ज़ैनुद्दीन अपने लश्कर के साथ एक कोहिस्तानी वैराने में उनके कहने पर रुक गया। जो ही वो घोड़े से उतरा, एक तरफ सुल्तान इमादुद्दीन नमूदार हुआ। ज़ैनुद्दीन को देखते ही सुल्तान ने अपने दोनों बाजू फैला दिए थे और ज़ैनुद्दीन भागकर सुल्तान से बगलगीर हो गया था। सुल्तान ने उसकी पेशानी चूमी, फिर कहने लगा, ऐ फर्जंदे अजीज, तूने इससे पहले जो बाल्डोन को बदतरीन शिकस्त दी और टैंकर्ड को जो नाकाबिले तस्कीर ख्याल किया जाता था शिकस्त देकर मार भगाया, तो उस मौके पर मेरे बच्चे, मुझे जो खुशी हुई थी उसे मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकता। और अब मैं तुझे दूसरी मुबारकबाद देता हूँ कि तूने फ्रांसीसियों और रोमनों के खिलाफ भी कामयाब शब-खून मारा। यह अलहदा बात है कि हम अपने शहर बजा की हिफाजत नहीं कर सके और सलीबी फ्रांसीसियों और रोमनों ने वहां मुसलमानों का कत्ल किया। अजीज बेटे, ये जो रज़्मगाह सजने वाली है, खुदावंदे कदूस ने चाहा तो इसी रज़्मगाह में हम अपने बजा शहर के मुसलमानों के कत्लेआम का इंतकाम खूब लेंगे। बच्चे, दुश्मन की पेशकदमी पर निगाह रखने के लिए मैंने अपने मुखबिर मुकर्रर कर रखे हैं और मेरे मुखबिरों का कहना है कि कल असर के करीब दुश्मन का लश्कर यहाँ पहुंचने में कामयाब हो जाएगा। हम दुश्मन पर शब खून नहीं मारेंगे। खुदावंदे कदूस ने चाहा तो दिन के उजाले में उनसे टकराएंगे और उन्हें बताएंगे कि अब मुसलमान उठ खड़े हुए हैं और वो देखेंगे कि हम अपनी हिफाजत का सामान कैसे करते हैं। यहाँ तक कहने के बाद सुल्तान रुका, कुछ सोचा, फिर दोबारा ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा,
میں نے اپنے ان 3 قاصدوں کے ہاتھ جنگ کی منصوبہ بندی بھی بھجوائی تھی، کیا تم اس سے اتفاق کرتے ہو؟ اس پر مسکراتے ہوئے زین الدین کہنے لگا، سلطان محترم، اتفاق نہ کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور جو دشمن سے نمٹنے کی منصوبہ بندی آپ نے بنائی ہے یقیناً ہم اس میں کامیاب اور کامران نکلیں گے، اور خداوند قدوس کو منظور ہوا تو ان میدانوں کے اندر دشمن کو ہم بھیڑ بکریوں کے ریوڑ کی طرح ہانک کر رکھ دیں گے۔ زین الدین کے ان الفاظ پر سلطان نے خوشی کا اظہار کیا۔ پھر سلطان کہنے لگا، ابھی تھوڑی دیر تک میرے 2 سالار آتے ہیں، وہ تمہیں اس جگہ لے جائیں گے جہاں تم نے گھات لگانی ہے۔ میری گھات یہاں سے چند قدم جنوب مغرب کی طرف ہے۔ یہاں تک کہتے کہتے سلطان کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ اس کے 2 چھوٹے سالار آ گئے تھے، اور سلطان کے حکم پر وہ زین الدین کو اس کے لشکر کے ساتھ اس سمت لے جا رہے تھے جہاں اس نے گھات لگانی تھی۔ وہ دونوں سالار جس جگہ زین الدین کو لے کر گئے وہ نہ صرف کوہستانی سلسلہ تھا بلکہ کٹی پھٹی زمین تھی، اور لشکر کے قیام کے لیے بڑی معقول اور عمدہ تھی۔ چنانچہ اپنے لشکر کے ساتھ زین الدین نے وہاں قیام کر لیا، جبکہ سلطان کے وہ دونوں چھوٹے سالار واپس چلے گئے تھے۔ اس طرح عدنان بن ہاشم بھی دوسرے آدھے حصے کے لشکر کے ساتھ رات کے پچھلے حصے میں اپنے مسکن کے مدخل کے قریب ذرا آگے پڑاؤ کر گیا تھا، جبکہ فضل بن اسحاق نے مسکن کے مرد عورتوں کو کل کے لیے چوکس رہنے کی اطلاع کر دی تھی۔ دوسری طرف شیزر کا حاکم اسامہ بھی اپنی تیاریوں کو اسی طرح آخری شکل دے چکا تھا۔ اسی طرح رومنوں اور فرانسیسیوں کے لشکر کا بے چینی سے انتظار ہونے لگا تھا۔ 48 اپنے گھر کے کام کاج میں مصروف تھی کہ میکل اور سبتا دونوں ماں بیٹی مکان میں داخل ہوئی۔ دونوں ماں بیٹی کو دیکھتے ہی 48 نے خوشی کا اظہار کیا۔ آگے بڑھ کر اس نے دونوں کا استقبال کیا، پھر اس نے انہیں دیوان خانے میں بٹھایا، خود بھی ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ اس موقع پر میکل نے 48 کی طرف غور سے دیکھا، پھر کہنے لگی، بیٹی میں دیکھتی ہوں تو اس وقت گھر پر اکیلی ہے۔ محترم احمد بن قاسم کہاں ہے؟ بدر الدین کہاں ہے؟ زین الدین اس وقت کہاں ہے؟ میکل کے ان الفاظ میں 48 نے باری باری غور سے دونوں ماں بیٹی کی طرف دیکھا، پھر سوالیہ سے انداز میں کہنے لگی، جو نئے حالات رونما ہوئے ہیں کیا آپ کو ان سے متعلق کوئی خبر نہیں ہے؟ 48 کے ان الفاظ کا جواب میکل دینا چاہتی تھی کہ خوبصورت سبتا پہلے بول اٹھی اور کہنے لگی، ہمیں اس قدر خبر ضرور ہوئی ہے کہ فرانسیسی اور رومنوں کا ایک لشکر حملہ آور ہونے والا ہے، اور ساتھ ہی کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ لشکر کل یہاں پہنچے گا۔ اسی سلسلے میں اور ماں امیر سے گفتگو کرنے کے لیے آئی ہیں۔ سبتا کے خاموش ہونے پر 48 بولی اور کہنے لگی، امیر تو گزشتہ شب ہی مسکن سے نکل کر جا چکے ہیں۔ 48 کے ان الفاظ پر میکل اور سبتا دونوں چونک سی گئی تھی۔ اس بار میکل نے پوچھ لیا، زین الدین کہاں گیا ہے بیٹی؟ جواب میں 48 نے پورے حالات تفصیل کے ساتھ کہہ سنائے تھے۔ 48 کے تفصیل کہنے کے بعد تھوڑی دیر تک خاموشی طاری رہی، یہاں تک کہ گفتگو کا آغاز بڑی فکر مندی اور تفکرات بھرے انداز میں سبتا نے کیا۔ کہنے لگی، اس کا مطلب ہے حالات زیادہ ابتری کا شکار ہیں۔ اگر سلطان عماد الدین بھی یہاں پہنچ چکے ہیں اور امیر زین الدین ان کی طرف چلے گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہمارے مسکن کے نواحی میدانوں ہی میں دشمن سے نپٹا جائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد کچھ دیر تک خاموشی طاری رہی، پھر کسی قدر خفگی اور غضب کا اظہار کرتے ہوئے سبتا کہنے لگی، ان یورپی حکمرانوں کا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ بار بار یہ مسلمانوں کے علاقوں پر کیوں چڑھ دوڑتے ہیں؟ پہلے انہوں نے مسلمانوں کے خون کی ہولی کھیلی، جگہ جگہ شہروں اور قصبوں کے اندر مسلمانوں کا قتل عام کیا، اور اب جب مسلمان قوت پکڑنے لگے ہیں تو پھر انہیں اپنے لیے خطرات محسوس ہونے لگے ہیں، اور ایک بار پھر فرانس اور رومنوں کے بادشاہ لشکر لے کر ان سرزمینوں کی طرف چڑھ دوڑے ہیں۔ سبتا دم لینے کے لیے رکی، پھر پہلے کی نسبت زیادہ غضب کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگی، نہ جانے یہ یورپی قوتیں کب سنبھلیں گی، کب ان کے دلوں سے کرود جائے گا۔ اگر یہ اسی طرح شعلوں کی طرح بھڑک کر بجھتے رہے تو خداوند قدوس کو منظور ہوا تو ایک روز وہ بھی آئے گا کہ انہیں بیت المقدس سے بھی محروم ہو کر واپس یورپ کا رخ کرنا پڑے گا۔ سبتا جب رکی تب میکل بول اٹھی، احمد بن قاسم اور بدر الدین اس وقت کہاں ہے؟ 48 پھر بولی اور کہنے لگی، مسکن کے اطراف میں جو برج بنے ہوئے ہیں یا بڑی بڑی چٹانوں کے پیچھے جو جگہ ہموار اور صاف کر دی گئی ہیں وہاں پتھروں اور تیروں کے ڈھیر لگا دیے گئے ہیں۔ دراصل ہمارے مسکن کے باہر یہ ایک کرب خیز ٹکراؤ ہوگا۔ فرانس اور رومنوں کے حکمران ایک بہت بڑا لشکر لے کر ان علاقوں کا رخ کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے کئی بار ان دشمن قوتوں نے شیزر کو فتح کرنا چاہا، لیکن انہیں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ اسے وہ اپنی بے عزتی اور توہین خیال کرتے ہیں کہ وہ شیزر کو فتح نہیں کر پا رہے، اب پھر وہ شیزر ہی کو ہدف بنانا چاہتے ہیں۔ لیکن میرے محترم خداوند قدوس کو منظور ہوا تو اس بار ان کی حالت پہلے حکمرانوں سے بھی زیادہ ابتر اور عبرت خیز ہوگی۔ جہاں تک احمد بن قاسم اور بدر الدین کا تعلق ہے تو وہ دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر برجوں کے اندر اور چٹانوں کے پیچھے پتھروں اور تیروں کے ڈھیر لگانے میں مصروف ہیں۔ اچانک 48 کو کوئی خیال گزرا، ایک گہری نگاہ اس نے سبتا پر ڈالی، پھر سبتا کو مخاطب کر کے کہنے لگی، سبتا میری بہن، جب سے امیر کے ساتھ میری شادی ہوئی ہے بدر الدین میرے ساتھ زیادہ مانوس ہو چکا ہے۔
میں نے میری بہن تمہیں فراموش نہیں کیا، گاہے باگاہے میں تمہارے متعلق اس سے گفتگو کرتی رہی ہوں اور میں تمہیں خوشخبری دیتی ہوں کہ بدرالدین میں اب تبدیلی آئے گی۔ اگر کسی موقع پر تم پیار سے اسے اپنی طرف بلاؤ گی تو جس طرح پہلے وہ تم سے نفرت کا اظہار کرتا تھا یا تم اگر اس کا ہاتھ تھامنا چاہتی تھی تو ہاتھ چھڑا کر بھاگ جاتا تھا، مجھے امید ہے کہ اب وہ ایسا نہیں کرے گا۔ میں اس کے ذہن میں یہ بات ڈال چکی ہوں کہ تم اس کی خالہ ہو اور تمہاری ماں سبتا کی سگی بہن اور میکل کی بیٹی تھی، اس لیے ان دونوں سے تمہارا ایسا رشتہ ہے جسے کسی بھی وقت جدا نہیں کیا جا سکتا۔ یہ باتیں میں اسے اکثر کہتی رہی ہوں۔ اس کے اندر اب تم یقیناً ایک تبدیلی دیکھو گی۔ یہاں تک کہتے کہتے 48 کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ مکان میں بدرالدین بھاگتا ہوا داخل ہوا۔ سانس اس کی پھولی ہوئی تھی۔ اسے اس حالت میں دیکھتے ہوئے 48 پریشان ہو گئی۔ اسے آواز دے کر پوچھا، بدرالدین کیا بات ہے؟ اس پر بدرالدین اس سمت بھاگا جہاں پینے کے لیے پانی رکھا جاتا تھا اور 48 کو مخاطب کر کے کہنے لگا، خالہ مجھے سخت پیاس لگی ہے، پانی پیوں گا اور احمد بن قاسم کے لیے بھی لے کر جاؤں گا۔ اس پر 48 دیوان خانے سے باہر آئی اور بدرالدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، بدرالدین بیٹے پہلے ادھر آؤ۔ بدرالدین فوراً رک گیا، 48 کے کہنے پر واپس آیا۔ 48 کے پاس جب وہ آ کر کھڑا ہوا تب 48 اسے مخاطب کر کے کہنے لگی، بیٹے اندر میکل اور سبتا بیٹھی ہوئی ہیں، کیا تم پانی پینے کے بعد ان دونوں سے ملے بغیر ہی بھاگ جاؤ گے؟ بچے تم سے ان کا ایک ایسا رشتہ ہے جس سے متعلق میں تمہیں پہلے ہی بتا چکی ہوں۔ 48 کے الفاظ سن کر بدرالدین سنجیدہ ہو گیا تھا، دیوان خانے کی طرف بڑھا۔ اسے دیکھتے ہی میکل اور سبتا دونوں ہی اپنی جگہ پر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ دونوں کو بدرالدین نے سلام کیا، پھر میکل کی طرف گیا۔ میکل نے اسے اپنے ساتھ لپٹایا، اسے جی بھر کر چوما۔ اس موقع پر سبتا بیچاری رو دینے والی ہو رہی تھی۔ عجیب سے انداز میں میکل اور بدرالدین کو ایک دوسرے کے ساتھ لپٹے دیکھ رہی تھی، یہاں تک کہ بدرالدین علیحدہ ہوا، سبتا کی طرف دیکھا، لمحہ بھر کے لیے گردن جھکائی، پھر بھاگا اور سبتا کی طرف بڑھا۔ اس کے اس انداز کو دیکھتے ہوئے سبتا بیٹھ گئی، اپنے دونوں بازو اس نے پھیلا دیے تھے۔ بھاگ کر جب بدرالدین اس سے گلے ملا تب سبتا پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ بدرالدین بھی رو رہا تھا۔ ان دونوں کی حالت دیکھتے ہوئے میکل اور 48 بھی دھاروں دھار رونے لگی تھی۔ پھر سبتا سنبھلی، سر پر بندھے ہوئے رومال سے پہلے اس نے بدرالدین کی آنکھیں صاف کی، کئی بار اس کے چہرے کو چوما، پھر اپنی آنکھیں خشک کی، اپنی جگہ سے اٹھی، بدرالدین کا ہاتھ پکڑا، پھر انتہائی چاہت اور محبت میں کہنے لگی، میرے ساتھ آؤ، میں اپنے بیٹے کو خود پانی پلاتی ہوں۔ اس پر سبتا اور بدرالدین باہر نکلے۔ میکل اور 48 بھی ان کے پیچھے پیچھے ہو لی تھی۔ سبتا نے خود بدرالدین کو جب پانی پلایا تو بدرالدین پانی پینے کے بعد سبتا کو مخاطب کر کے کہنے لگا، خالہ میں نے احمد بن قاسم کے لیے بھی پانی لے کر جانا ہے۔ اس پر 48 آگے بڑھی، مطبخ سے اس نے ایک برتن لیا، اس میں پانی بھرا اور بدرالدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، بیٹے اسی برتن کو پکڑ کر لے جاؤ، کسی اور کو بھی پیاس لگی ہو تو اس کو بھی پینے کے لیے پانی دے دینا۔ اس کے ساتھ ہی بدرالدین پانی کا وہ برتن لے کر مکان سے نکل گیا تھا۔ پہلے کی طرح 48 میکل اور سبتا پھر دیوان خانے میں بیٹھ گئی تھی، یہاں تک کہ سبتا نے 48 کو مخاطب کیا اور کہنے لگی، 48 میری بہن، میں تیرا کیسے اور کس طرح شکریہ ادا کروں؟ زندگی بھر تیری ممنون رہوں گی کہ تم نے بدرالدین کا دل میری طرف سے صاف کر دیا ہے، اس لیے کہ سبتا کو رک جانا پڑا۔ 48 فوراً اس کی بات کاٹتے ہوئے کہنے لگی، سبتا تمہیں میں نے بہن کہا ہے، بہن اپنی بہن کے لیے اگر کوئی اچھا کام کرتی ہے تو اس کا شکریہ ادا نہیں کرنا چاہیے۔ جو کچھ میں نے کیا ہے مجھے ایسا ہی کرنا چاہیے تھا۔ اب تم میرے لیے دعا کرو کہ جس طرح میں نے بدرالدین کا دل تمہارے لیے صاف کیا ہے، اسی طرح کسی روز امیر زین الدین کا دل بھی تمہاری طرف سے صاف کرنے میں کامیاب ہو جاؤں۔ جس روز ایسا ہوا میں سمجھوں گی میں تمہاری کامیاب بہن اور امیر زین الدین کی ایک کامیاب بیوی ہوں۔ 48 کے ان الفاظ پر میکل اور سبتا مسکرا رہی تھی، پھر تینوں مل کر آنے والے حالات سے متعلق فکر مندی سے گفتگو کرنے لگی تھی۔ اسی روز عصر کے قریب رومنوں اور فرانسیسیوں کا لشکر شیزر اور زین الدین کے مسکن کے درمیان جو وسیع میدان تھے وہاں پہنچا، اور وہاں انہوں نے خیمے نصب کر کے اپنا پڑاؤ کرنا شروع کر دیا تھا۔ ان گنت بار برداری کے جانوروں سے سامان اتار کر جگہ جگہ ڈھیر لگائے جانے لگے تھے۔ لشکر کے ایک حصے کو چوکس کر دیا گیا تھا تاکہ مسلمانوں کا کوئی لشکر اچانک حملہ آور ہو کر انہیں نقصان نہ پہنچائے۔ اس طرح رومنوں اور فرانسیسیوں نے اپنا پڑاؤ قائم کر لیا۔ دن کا وہ بچا ہوا حصہ اور اگلی رات بالکل خاموشی طاری رہی۔ رومن بھی شاید کوئی ہلچل نہیں کرنا چاہتے تھے۔ دوسری طرف سلطان عماد الدین زنگی، زین الدین اور باقی سالار بھی فرانسیسیوں اور رومن دونوں کو سستانے اور آرام کرنے کے بعد شکست کی مار مارنے کا فیصلہ کر چکے تھے۔ اگلے روز صبح سویرے ٹکراؤ کی ابتدا ہوئی اور یہ شروعات شیزر شہر کے حکمران اسامہ کی طرف سے ہوئی۔ اسامہ اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ نکلا، اس کے پیچھے شہر پناہ کے دروازے بند کر دیے گئے تھے، اور شہر سے نکلتے ہی اسامہ فرانسیسیوں اور رومنوں کے لشکر کے ایک پہلو پر دل و جان کے روگ برپا کر کے ذات کے مکمل اور بھرپور خاکوں کو تباہ کرتی تیز بھڑکتی اذیتوں کی طرح حملہ ور ہوا تھا۔ شیزر کے حکمران اسامہ کے اس طرح اپنے شہر سے باہر نکل کر صلیبیوں پر حملہ ور ہونے سے
फ्रांसीसी और रोमनों की खुशी की कोई इंतहा न थी। वो अभी तक सुल्तान की आमद से बेखबर थे। वो अभी तक कोहिस्तानी मस्कन की ताकत और असल कुव्वत से भी आगाह नहीं थे। चूंकि जो लश्कर उसामा शीजर शहर से लेकर निकला था, उसकी तादाद रोमनों और फ्रांसीसियों के मुकाबले में कोई हैसियत ही नहीं रखती थी। लिहाजा उस सूरत हाल ने फ्रांसीसियों और रोमनों के अंदर एक खुशी की लहर बर्पा कर दी और वो समझने लगे कि शीजर के हुक्मरान उसामा ने हमाकत और गलती करके एक तरह से शहर खुद ही हमारे हवाले करने का कदम उठा लिया है। मगर वो नहीं जानते थे कि उनके इर्द गिर्द कज़ाए कदर की सूरत में और बहुत सी कुव्वतें घात लगाए बैठी हैं, जो उन पर शाहीनों की तरह झपटने के लिए बेचैन और बेताब हैं। बहरहाल शीजर के हुक्मरान उसामा को इस तरह अपने लश्कर के साथ निकलते और हमलावर होते देखकर फ्रांसीसी और रोमन बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए उस पर हमलावर होने के लिए लपके थे। उनका ख्याल था कि वह फौरन ही शीजर के उस लश्कर का खात्मा करके शीजर शहर में दाखिल होंगे और शहर के अंदर लूट मार और कत्लो गारतगरी का वो बाजार गर्म करेंगे जो इससे पहले शीजर के रहने वालों ने कभी ना देखा होगा। कुछ रोमन और फ्रांसीसी जल्दबाजी से काम लेते हुए तकरीबन भागते हुए अपने लश्कर के आगे आगे गए और उन्होंने उसामा के लश्कर के अगले हिस्से पर हमला कर दिया था। अभी रोमन और फ्रांसीसी पूरी तरह उसामा के लश्कर से टकराए नहीं थे कि वो चौंक उठे, इसलिए कि उनकी पुष्ट की तरफ से एक तब्दीली रोनमा हुई। अदनान बिन हाशिम अपने हिस्से के लश्कर के साथ उनकी पुष्ट पर नमूदार हुआ और बर्फ के कोंदों की तरह हमलावर हो गया था। पुष्ट की जानिब से जब अचानक अदनान बिन हाशिम ने हमलावर होकर फ्रांसीसियों और रोमनों का कत्लेआम शुरू किया, तब उसामा की तरफ बढ़ते हुए रोमनों फ्रांसीसियों के कदम किसी कदर रुक गए थे, हिचकिचाहट का शिकार हो गए थे। उनकी उसी हिचकिचाहट से फायदा उठाते हुए उसामा ने उन पर तेज हमले शुरू कर दिए थे। जिस वक्त रोमनों और फ्रांसीसियों ने फौरन अपने लश्कर की तंजीम दुरुस्त करके सामने की तरफ से उसामा और पुश्त की जानिब से अदनान बिन हाशिम के हमलों के सामने दिफा करते हुए जवाबी कार्रवाइयां करनी शुरू की थी, उनके लिए एक ऐसी मुसीबत उठी जिसने उनके पांव तले से जमीन खींचना शुरू की थी। इसलिए कि उसी लम्हे ज़ैनुद्दीन अपने हिस्से के लश्कर के साथ अपनी घात से निकला और लहू के तूफान उठाती तिलमिलाती मुस्तरिब लहरों की तरह रोमनों और फ्रांसीसियों के लश्कर पर हमलावर हुआ था। और ज़ैनुद्दीन के उन तेज और जानलेवा हमलों ने एक तरह से फ्रांसीसियों और रोमनों को हिलाकर रख दिया था। रोमन और फ्रांसीसी इससे पहले अपनी पुश्त पर और सामने उसामा और अदनान बिन हाशिम के साथ मसरूफ जंग थे। जब उसी वक्त ज़ैनुद्दीन उनके एक पहलू पर हमलावर हुआ, तब वो फ्रांसीसी और रोमन जो उस वक्त शीजर के हुक्मरान उसामा से टकरा रहे थे, उनमें से अक्सरियत को तेज हमले करते हुए ज़ैनुद्दीन ने मौत के घाट उतार दिया था। और फिर उसने आगे बढ़ते हुए दुश्मन के लश्कर के अंदर घुसकर मौत का रक्स शुरू कर दिया था। जिस वक्त ज़ैनुद्दीन के इस तरह हमलावर होने और दुश्मन के साथ मौत का खेल खेलने की वजह से रोमनों और फ्रांसीसियों पर खौफ और अलमनाकी तारी हो रही थी, ऐन उसी लम्हे रज़मगाह के एक तरफ ऐसे होलनाक अंदाज में तकबीरें बुलंद की गई कि मैदान और कोहिस्तानी सिलसिले उन तकबीरों की बाज़गश्त से गूंज उठे थे। फिर उन्हीं गूंजों में सुल्तान इमादुद्दीन जंगी अपने लश्कर के साथ इस तरह नमूदार हुआ जिस तरह किसी अनजानी कुव्वत ने किसी गहरी नींद सोए शेर को कच्ची नींद से जगाकर बरहम कर दिया हो। देखते ही देखते सुल्तान इमादुद्दीन जंगी रोमनों और फ्रांसीसियों के लश्कर पर बाजबरूत मुजाहिदों की तरह हमलावर हुआ था। जब एक तरफ से सुल्तान इमादुद्दीन जंगी और ज़ैनुद्दीन और दूसरी समत से उसामा और अदनान बिन हाशिम ने फ्रांसीसियों और रोमनों पर जानलेवा हमले शुरू किए, तब मैदान जंग पूरी तरह भड़क उठा था। कुछ फ्रांसीसी और रोमनों ने उस मौके पर पीछे हटते हुए ज़ैनुद्दीन के मस्कन के कोहिस्तानी सिलसिलों की तरफ बढ़ना चाहा, लेकिन जब फजल बिन इसहाक की कमानदारी में काम करने वाले मर्दों और औरतों ने ऊपर से उन पर तीर अंदाजी की और पत्थर फेंके, तब वो चीखते चिल्लाते भाग गए थे। अब वो ये समझ रहे थे कि उनके चारों तरफ मौत ने अपने जबड़े खोले उनके खिलाफ रक्स शुरू कर दिया है। मैदान जंग में मौत के अजदहे महकूमियत की कैदो गुलामी की जंजीरें मनहूस जबड़े खोले मर्ग का रक्स करने लगी थी। जिंदगी पर मौत को तरजीह देते आग और खून के तुंद तूफान अपना काम दिखाने लगे थे। कफ उड़ाते अंदेशों और सायों की तरह उभरते खतरात ने रज़मगाह को अपनी लपेट में लेना शुरू कर दिया था। जिस वक्त फ्रांसीसी और रोमनों पर मुसलमानों की तरफ से दबाव काफी बढ़ गया था और वो जारहियत से निकलकर अब सिर्फ अपने दिफा पर महदूद हुए थे, तब पहले सुल्तान की तरफ से तकबीरें बुलंद हुई, फिर ज़ैनुद्दीन ने तकबीरें बुलंद की, जिनके जवाब में जब सारे मुसलमानों ने तकबीरें बुलंद की तो कोहिस्तानी सिलसिले बुलंद बाज़गश्त से गूंज उठे थे। उन तकबीरों के जवाब में इजाफा करते हुए ज़ैनुद्दीन के मस्कन के ऊपर जो लोग खड़े थे वो भी तकबीरें बुलंद करने लगे थे। उन तकबीरों की वजह से मुसलमान लश्करियों में एक नया जोश और जज्बा पैदा हुआ और वो पहले की निस्बत बढ़ चढ़कर खैर और शर की रज़मगाह में फतह और कामरानी के नकीब करबे मुसलसल और गरम सराबों की तरह हमलावर होने लगे थे। थोड़ी देर की मजीद जंग के बाद अब मुसलमान मुजाहिदों के सामने रोमनों और फ्रांसीसियों की हालत उदासियों की जर्द रेत, बातिन के आशोब, आंखों के खौफ, चेहरों के कर्ब, अंदर के रोग, अलमजदा गूंजों के भंवर,
जिंदान के सन्नाटों और शिकन शिकन अजाइम किसी होना शुरू हो गई थी। कुछ देर मजीद उन्होंने अपना दिफा किया, जब उन्होंने अंदाजा लगाया कि अब वो अपना दिफा भी नहीं कर सकते और एक तरह से मुसलमानों ने चारों तरफ से उनका कत्लेआम शुरू कर दिया है। तब रोमनों और फ्रांसीसी हुक्मरानों ने अपने बचे कुचे लश्करियों को समेटा और अपनी जानें बचाकर भाग खड़े हुए। सुल्तान के कहने पर उसामा और अदनान बिन हाशिम दोनों अपने हिस्से के लश्कर के साथ वहीं रहे और सुल्तान ही के हुक्म पर दोनों ने दुश्मन के पड़ाव की हर चीज पर कब्जा करना शुरू कर दिया था, जबकि सुल्तान और जैनुद्दीन ने अपने अपने हिस्से के लश्कर के साथ भागते फ्रांसीसियों और रोमनों का ताकुब करते हुए उनकी तादाद मजीद कम करना शुरू कर दी थी। सुल्तान इमादुद्दीन और जैनुद्दीन ने कुछ दूर तक दुश्मन का इसी तरह ताकुब किया। जब उन्होंने अंदाजा लगाया कि फ्रांसीसियों और रोमनों का वो लश्कर अब मुसलमानों के लिए किसी नुकसान का बायस नहीं बन सकता, तब सुल्तान और जैनुद्दीन दोनों अपने लश्कर के साथ पलटे और उन मैदानों का रुख किया था जहां फ्रांसीसियों और रोमनों के साथ टकराव हुआ था। इस जंग से मुतल्लिक मौर्रखीन लिखते हैं कि रोमन और फ्रांस के शहंशाह को जब मुसलमानों के हाथों बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा और अपने ताबड़तोड़ हमलों से मुसलमानों ने यूरोप की इन कुव्वतों को शिकस्त दी, तो रात की तारीकी में भागते हुए सलीबी अपने पीछे बहुत सी मंजनीकें और दूसरा साजो सामान छोड़ गए थे। मौर्रखीन ये भी लिखते हैं कि इमादुद्दीन ने दूर तक उनका ताकुब किया और हजारों सलीबियों को मौत के घाट उतार दिया और कुछ को गिरफ्तार कर लिया। इस लड़ाई में मुसलमानों को बड़ी कसीर मिकदार में माल गनीमत मिला। मुसलमानों की शानदार और अजीम फतह पर बहुत से मुसलमान शोहरा ने कसीदे लिखे। इनमें मुस्लिम बिन खिज़र के कसीदे ने बड़ी शोहरत हासिल की। बहरहाल भागते दुश्मन का ताकुब करते हुए सुल्तान इमादुद्दीन और जैनुद्दीन दोनों उस जगह आए जहां दुश्मन के साथ टकराव हुआ था। दूसरी तरफ फ्रांस और कुस्तुनतुनिया के बादशाह दोनों शिकस्त उठाने के बाद यरूशलेम की तरफ भागे थे। उनका इरादा था कि वो वापस शिकस्त का दाग लेकर यूरोप नहीं जाएंगे, बल्कि यरूशलेम पहुंचकर फिर अपनी तैयारियों को अपने अरूज पर लाएंगे और यरूशलेम के बादशाह बाल्डोन को अपने साथ मिलाकर मुसलमानों पर ऐसी जरब लगाएंगे कि मुसलमान कहीं भी जमकर उनका मुकाबला ना कर पाएं। सुल्तान इमादुद्दीन और जैनुद्दीन दोनों जब उन मैदानों में आए जहां रज़्मगाह का रन सजा था, सबसे पहले उन्होंने दुश्मन के छोड़े हुए सामान का जायजा लिया। कुछ देर तक इमादुद्दीन जैनुद्दीन अपने सालारों के साथ उस सामान के गिर्द घूमकर उसका जायजा लेता रहा। फिर सुल्तान एक जगह रुका। उस मौके पर एक गहरी निगाह उसने जैनुद्दीन पर डाली, फिर बाकी सालारों की तरफ गौर से देखा। उसके बाद वो जैनुद्दीन को मुखातिब करके कुछ कहना ही चाहता था कि इस बार जैनुद्दीन ने बोलने में पहल की और सुल्तान को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, आप जानते हैं मैंने कभी आपकी बात ठुकराई नहीं। आपकी बड़ी मेहरबानी, आपका बड़ा एहसान कि आप मुझे बेटों की सी अहमियत देते हैं। मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज, एक बहुत बड़ी सादत का मकाम है। इस मौके पर जबकि हम सब ने यकजहती का सबूत देते हुए यूरोप की दो बड़ी कुव्वतों को शिकस्त देकर मार भगाया है और ये लम्हात हमारे लिए यकीनन खुशी और मुसरत के लम्हात हैं। इस मौके पर सुल्तान मोहतरम, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ और साथ ही मैं ये उम्मीद रखता हूँ कि आप मेरा कहा टालेंगे नहीं। उस मौके पर सुल्तान इमादुद्दीन ने मुस्कुराते हुए जैनुद्दीन की तरफ देखा, फिर बड़ी शफकत और मोहब्बत में उसे मुखातिब करके कहने लगा, जैनुद्दीन, तुम्हारी हैसियत मेरे बेटे की सी है और कुछ कहने के लिए तुम्हें इस कदर पेश अल्फाज और तमहीद बांधने की जरूरत नहीं है। कहो तुम क्या कहना चाहते हो। जैनुद्दीन ने उस मौके पर एक गहरी निगाह सुल्तान पर डाली, फिर कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, मेरी ख्वाहिश है कि दुश्मन जिस कदर सामान छोड़कर गया है, ये सारा माले गनीमत आप अपने साथ हल्ब लेकर जाएं। इसमें से हम कुछ नहीं रखेंगे। मैं समझता हूं कि आप मेरी बात ठुकराएंगे नहीं और अगर आप मेरी बात मान लेंगे तो हम सब आपके ममनून और शुक्रगुजार होंगे। उस मौके पर सुल्तान ने तेज निगाहों से जैनुद्दीन की तरफ देखा, फिर कहने लगा, जैनुद्दीन बेटे, बात यह है कि अगर मैं सारा सामान समेट कर अपने साथ ले जाऊं तो ये तुम्हारे सालारों और तुम्हारे लश्करियों उसामा और उसके लश्करियों के साथ इंतहा दर्जे की ज्यादती होगी। इस पर सबसे पहले उसामा बोला और सुल्तान को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, शीजर शहर की हैसियत से मेरे जराए आमदनी बहुत है। मैं बड़े एहसन तरीके से न सिर्फ अपने लश्कर के अखराजात पूरे कर सकता हूँ, बल्कि मेरे शहर के अंदर जो लोग जरूरतमंद हैं उनकी मैं मदद भी इसी आमदनी से करता हूँ। लिहाजा मैं इस माले गनीमत के अपने हिस्से से दस्तबरदार होता हूँ। लम्हा भर के लिए सुल्तान के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। फिर वो उसामा को मुखातिब करके कहने लगा, उसामा, इससे पहले भी कई बार तुम अपने हिस्से से दस्तबरदार होते रहे हो, लेकिन इस बार मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगा। यहाँ तक कहने के बाद सुल्तान ने जैनुद्दीन की तरफ देखा, फिर बड़ी शफकत में उसे मुखातिब करके कहने लगा, जैनुद्दीन बेटे, मैं यकीनन तुम्हारी बात मानते हुए खुशी महसूस करता हूँ, पर बच्चे ये देख तेरे जराए आमदनी नहीं है। ज्यादा से ज्यादा यही है कि तेरे मस्कन के लोगों ने रेवड़ पाल रखे हैं और कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर फलदार दरख्त लगा रखे हैं और जो थोड़े बहुत मैदान हैं उनमें गल्ला उगा लेते हैं, लेकिन इन सब से तुम्हारी सारी जरूरियात पूरी नहीं हो सकती। इस बिना पर यह जो माले गनीमत है। यहाँ तक कहते कहते सुल्तान इमादुद्दीन को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि घुड़सवार अपने घोड़ों को सर पर दौड़ाते हुए वहां आए
उस जगह आकर रुके जहां सुल्तान सारे सालारों के साथ खड़ा था। सुल्तान उन्हें देखते ही मुस्कुराया, इसलिए कि वो सुल्तान के मुखबिर थे। अपने घोड़ों से उतरकर वो करीब आए। पहले दोनों ने बुलंद आवाज में सलाम कहा। सुल्तान और उसके सारे सालारों ने भी उनसे बेहतरीन अंदाज में सलाम का जवाब दिया। फिर उन दो में से एक सुल्तान को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, कुस्तुनतुनिया और फ्रांस के शहंशाह के शीजर पर हमलावर होने की खबर चारों तरफ फैल गई थी। अक्सर ईसाई हुक्मरान मुतमईन थे कि फ्रांस और कुस्तुनतुनिया का मुतहिदा लश्कर मुसलमानों को हर महाज और हर मैदान जंग में शिकस्त फाश देगा और मुसलमानों के आखिरी इलाकों तक फतह के फरीरे लहराता चला जाएगा। इस बिना पर बहुत से ईसाई हुक्मरानों ने इस तरफ तवज्जो नहीं दी कि वो इस सिलसिले में कुस्तुनतुनिया और फ्रांस के बादशाह की मदद करें, इसलिए कि उनका पुख्ता यकीन था कि उन दोनों यूरोपीय हुक्मरानों को मुसलमानों के खिलाफ यकीनी कामयाबी नसीब होगी। इसी बिना पर वो उन दोनों हुक्मरानों की मदद के लिए अपने लश्कर लेकर नहीं निकले। हाँ, ईसाइयों का एक हुक्मरान जरूर हरकत में आया है और वो अरका का हुक्मरान है। अरका शहर के उस लश्कर को अभी तक यह खबर नहीं हुई कि शीजर शहर के नवाह में मुसलमानों के हाथों रोमनों और फ्रांसीसियों को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा है और वो दोनों यरूशलेम की तरफ भाग गए हैं। इसी बिना पर अरका शहर वालों का लश्कर बड़ी तेजी से शीजर शहर की तरफ पेशकदमी कर रहा है। यहां तक कहने के बाद वो मुखबिर रुका। दोबारा अपनी बात को आगे बढ़ाता हुआ वो कह रहा था, सुल्तान मोहतरम, अरका वालों का जो लश्कर इस तरफ आ रहा है उसके साथ भेड़ बकरियों के बहुत से रेवड़ हैं, बार बरदारी के जानवर भी बेशुमार हैं। ये सारी चीजें वो कुस्तुनतुनिया और फ्रांस के हुक्मरानों को देने के लिए ला रहे हैं ताकि उन दोनों हुक्मरानों की अगर मुसलमानों के साथ जंगे तवील हो जाएं तो उन्हें रसद और जरूरियात की दूसरी चीजों की कमी महसूस ना हो। यहां तक कहने के बाद वो मुखबिर जब खामोश हुआ तब ज़ैनुद्दीन ने मुस्कुराते हुए सुल्तान की तरफ देखा, फिर कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, कुदरत हम पर मेहरबान है और कुदरत यकीनन हमारी मदद, हमारी रहनुमाई कर रही है। सुल्तान मोहतरम, अभी हम इस माले गनीमत की तकसीम में उलझे हुए थे कि खुदावंदे कदूस मेरे मोहतरम रब ने हमारे लिए एक और रास्ता खोल दिया है। सुल्तान मोहतरम, अगर आप बुरा ना माने और मुझे इजाजत दे तो मैं और अदनान बिन हाशिम दोनों अरका शहर वालों से निपटते हैं। यहां तक कहने के बाद ज़ैनुद्दीन रुका, फिर आने वाले मुखबिरों को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज साथियों, पहले ये कहो कि अरका की तरफ से आने वाले लश्कर की तादाद किस कदर है। जब आने वाले उन दोनों मुखबिरों ने दुश्मन की तादाद से ज़ैनुद्दीन को आगाह किया तब ज़ैनुद्दीन की खुशी की कोई इंतहा न थी। दोबारा सुल्तान को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, मैं और अदनान बिन हाशिम इस लश्कर से बड़े अहसन तरीके से निपट लेंगे। सुल्तान मोहतरम, मैं फिर आपसे ये अर्ज करता हूँ, फ्रांस और कुस्तुनतुनिया का बादशाह जो सामान छोड़कर भागे हैं उनमें छोटी बड़ी मंजनीकें भी काफी हैं। ये सब आपकी मिल्कियत है और ये सब आप अपने साथ हल्ब लेकर जाएंगे। मैं और अदनान बिन हाशिम थोड़ी देर तक आपकी इजाजत से उन मुखबिरों के साथ कूच करेंगे और अरका के लश्कर पर हमलावर होंगे। सुल्तान मोहतरम, जैसा कि मुखबिर बता चुके हैं कि उनके पास सामान के ढेर हैं, तो इस मौके पर मैं आपसे ये गुजारिश करूंगा कि आप इस सामान की तकसीम के काम को खत्म कर दें। ये सारा सामान आपके साथ जाएगा। अरका वाले जो सामान लेकर आए हैं उन्हें बदतरीन शिकस्त देने के बाद उस सामान पर हम कब्जा कर लेंगे और वो सामान आधा हमारा और आधा उसामा का होगा। उसामा बेशक इनकार करता रहे, लेकिन इस सामान का निस्फ मैं उसे जबरदस्ती देकर शीजर शहर भेजूंगा और मुझे उम्मीद है कि उसामा मेरी बात को टालेगा नहीं। यहां तक कहने के बाद ज़ैनुद्दीन जब खामोश हुआ तब सुल्तान ने मुस्कुराते हुए बारी बारी अदनान बिन हाशिम, उसामा और दीगर सालारों की तरफ देखा। जब उन सारे सालारों ने ज़ैनुद्दीन की उस तजवीज़ से इत्तेफाक किया तब सुल्तान इमादुद्दीन बड़ी खुशदिली से ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, ज़ैनुद्दीन मेरे बेटे, मुझे तुम्हारी ये तजवीज़, तुम्हारी ये पेशकश मंजूर है। तुम्हारी आमद तक मैं अपने लश्कर के साथ यहीं रुकूंगा। उसामा भी उस वक्त तक मेरे पास रहेगा जब तक तुम अरका वालों को शिकस्त देकर हमारे लिए खुशखबरी लेकर नहीं आते। सुल्तान के उस फैसले से सब खुश हो गए थे। फिर थोड़ी देर बाद ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम दोनों अपने लश्कर को लेकर आने वाले उन दोनों मुखबिरों के साथ अरका शहर के लश्कर पर हमलावर होने के लिए आंधी और तूफान की तरह वहां से कूच कर गए थे। ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम अपने लश्कर के साथ झूम कर उठते तूफानों, अंगड़ाइयां लेते आछी सेल, मौत के पैगाम, कज़ा के हिजान, फिजा की नब्ज को बरहम करती शोला निगाह, बर्ग की तरह बड़ी तेजी और बिजली की सी सूरत के साथ अरका शहर के लश्कर की तरफ बढ़े थे और उन्होंने आखिर उस लश्कर की राह जा रोकी। अरका के लश्कर की तादाद ज़ैनुद्दीन के लश्कर से कुछ ज्यादा ही होगी। वो परेशान थे कि ये कौन सा लश्कर है जो उनकी राह रोक कर खड़ा हुआ है। वो तो ये समझे हुए थे कि इन इलाकों में जो भी मुसलमानों के छोटे बड़े लश्कर हैं वो सब कुस्तुनतुनिया और फ्रांस के बादशाह के साथ उलझे होंगे और जब वो भी फ्रांसीसियों और कुस्तुनतुनिया वालों से जा मिलेंगे तो मुसलमानों की ताकत में ज़ौफ और यूरोप वालों की ताकत में मजीद इजाफा होगा। चुनाचे जब ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम ने उनकी राह रोकी तब वो भी मुकाबला करने के लिए बिल्कुल तैयार और मुस्तैद हो गए। अब सूरत हाल ये थी कि दोनों लश्कर एक दूसरे के सामने थे। ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम दोनों अपने लश्कर के आगे थे और दोनों के दरमियान काफी फासला था। शायद रास्ते ही में उन्होंने अपने लश्कर को दो हिस्सों में तकसीम करके अपनी कार्रवाई की इब्तिदा करने का फैसला कर लिया था।
चुनाचे जब दोनों लश्कर एक दूसरे के सामने उस्तवार हुए तब अदनान बिन हाशिम ने अपने लश्कर के सामने खड़े ही खड़े फिजा के अंदर एक सुर्ख झंडी लहराई। शायद ये ज़ैनुद्दीन के लिए एक इशारा था कि वो दुश्मन पर ज़रब लगाने के लिए बिल्कुल तैयार और मुस्तैद है। यह इशारा पाने के बाद ज़ैनुद्दीन के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ। उस मौके पर उसने अपने बाएं हाथ में ढाल और दाएं हाथ में तलवार फिजा में बुलंद करते हुए जोरदार अंदाज में तकबीरें बुलंद की। उन तकबीरों का बुलंद होना था कि पूरे लश्कर ने तकबीरें बुलंद करना शुरू कर दी और उन तकबीरों की आवाजों ने सिर्फ मैदान जंग ही को नहीं, इर्द गिर्द के कोहिस्तानी सिलसिलों को भी हिला कर रख दिया था। ज़ैनुद्दीन की इस तरह तकबीरें बुलंद करने के साथ ही साथ उसका लश्कर दो हिस्सों में तकसीम हो गया था और बीच में एक खला बन गया था। उसके बाद सबसे पहले ज़ैनुद्दीन ने अपने काम की इब्तिदा की। तब्दीली के खूनी इंकलाब की तरह हमलावर हो गया था। ज़ैनुद्दीन के साथ ही साथ अदनान बिन हाशिम भी हर शय के हरफो सौत के सायों को काफलों की गर्द की तरह उड़ा देने वाले अकूबत के समंदर की तरह हमलावर हो गया था। दूसरी तरफ अरका वालों का लश्कर भी ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम के लश्कर पर सांपों किसी फुनकार और मौत की कराहों की तरह टूट पड़ा था। दोनों लश्करों के टकराने से मैदान जंग में सो बसो बिखरते कहर और कू बकू फैलते अजाब ने अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए थे। बदन पारा पारा, चेहरे लहू लहू होना शुरू हो गए थे। आवाजों का तरन्नुम, रूहों का सरूर, महताब चेहरे, फूल जिस्म, रंग भरी सदाएं, आवाजों की खनक, गरज के हर शय खून आलूद होना शुरू हो गई थी। मैदान जंग के अंदर वहशी तमाशे, स्याह तकदीर के साए, बदबख्तियां और होलनाकियां रक्स करने लगी थी। कुछ ही देर के टकराव के बाद अरका वालों के लश्कर की हालत शिकम शिकम को गुरसन्ना करती, ख्वारी और खराबी रूहों को जख्म जख्म करती, काली साजिशों चेहरों को सिलवट सिलवट करते स्याह सन्नाटों की सी होना शुरू हो गई थी। यहाँ तक कि अरका वालों का लश्कर शिकस्त उठाकर भाग खड़ा हुआ। कुछ दूर तक ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम ने उनका ताक़ुब करके उनकी तादाद को मजीद कम किया। फिर वो पलटे, जख्मियों की देखभाल की। उसके बाद दुश्मन के पास जिस कदर साजो सामान था जो शुमार से बाहर था, उसे समेटकर वो वापस अपने मस्कन की तरफ हो लिए थे। ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम दोनों जब सारे सामान के साथ अपने मस्कन से बाहर खुले मैदानों में उस जगह पहुंचे जहां सुल्तान के अलावा उस सामान ने अपने लश्कर के साथ पड़ाव कर रखा था, तब सुल्तान ने अपने सारे सालारों समेत ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम का शानदार अंदाज में इस्तकबाल किया और जो सामान वो लेकर आए थे वो जब बार बर्दारी के जानवरों से उतारा गया और बार बर्दारी के सारे जानवर एक तरफ कर दिए गए, साथ ही भेड़ बकरियों के रेवड़ जो अरका का लश्कर अपने साथ ला रहा था और जिसे उन्होंने कुस्तुनतुनिया और फ्रांस के बादशाहों के लश्कर के हवाले करना था, सब एक जगह खड़े कर दिए गए थे। सुल्तान सब चीजों का जायजा लेते हुए बेहद खुशी का इजहार कर रहा था कि ऐसे मौके पर कुछ घुड़सवार अपने घोड़ों को दौड़ाते हुए माले गनीमत के उस सामान में दाखिल हुए। उन्हें देखकर सुल्तान चौंका था। सामान का जायजा लेना उसने छोड़ दिया और उनकी तरफ मतवज्जे हुआ। आने वाले करीब आकर रुके, सलाम कहा। उसके बाद सुल्तान को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, हम कुछ ऐसी खबरें लेकर आए हैं जिन्हें हम अपने हक में अच्छा ख्याल नहीं करते। सुल्तान गौर से उनकी तरफ देख रहा था, इसलिए कि वो सुल्तान के मुखबिर थे। यहाँ तक कि सुल्तान ने उन्हें मुखातिब किया, जो कुछ कहना चाहते हो जल्द कहो, मुझे तजस्सुस में मत डालो। इस पर जो पहले मुखातिब हुआ दोबारा बोल उठा, सुल्तान मोहतरम, पहली खबर जो हमारे हक में अच्छी नहीं है वो ये कि फ्रांस और कुस्तुनतुनिया के दोनों बादशाह अपने बचे कुचे लश्करियों को लेकर यरूशलेम की तरफ भागे थे। यरूशलेम पहुंचकर उन्होंने यरूशलेम के बादशाह बाल्डोन के साथ साजबाज करके एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार करना शुरू किया है और मुनासिब तैयारियों के बाद वो उस लश्कर को हरकत में लाएंगे और हम पर हमलावर होते हुए वो ये कोशिश करेंगे कि आपके हाथों उन्हें जो नाकामियों और शिकस्तों का सामना करना पड़ा है उसका इंतकाम लेकर मुसलमानों के इलाकों में दूर तक तुर्क-ओ-ताज की जाए। दूसरी बुरी खबर यह है कि कुस्तुनतुनिया के बादशाह ने हमारे इलाकों पर हमलावर होने से पहले कुछ तेज रफ्तार कासिद कुस्तुनतुनिया भिजवाए थे और उसने वहां से मजीद लश्कर तलब किए थे ताकि मुसलमानों के खिलाफ अपनी कामयाबियों को यकीनी बनाया जाए। इसी दौरान ये खबरें यूरोप के सारे इलाकों में फैल गईं कि कुस्तुनतुनिया और फ्रांस के बादशाहों ने मिलकर एक नई सलीबी कशमकश की तरह डाली है। लिहाजा इन खबरों को सुनकर जर्मनों का एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार हुआ। वो लश्कर पहले कुस्तुनतुनिया पहुंचा और अब कुस्तुनतुनिया के लश्कर के साथ ये मशरिक की तरफ पेशकदमी कर चुका है। कुस्तुनतुनिया यानी रोमनों और जर्मनों का यह मुत्तहिदा लश्कर खुश्की के रास्ते नहीं आ रहा। उन्हें पता है कि खुश्की के रास्ते उन्हें अनातोलिया के मैदानों से गुजरना होगा और वहां सल्जोकी सुल्तान की हुकूमत है, लिहाजा वो उन पर हमलावर होकर उन्हें नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाएगा। इस बिना पर वो एक बहुत बड़े बहरी बेड़े के जरिए अंताकिया पहुंचेंगे और वहां से हमारे इलाकों का रुख करेंगे। जहां तक हम खबरें हासिल कर चुके हैं वो 1-2 रोज तक अंताकिया पहुंचकर अपनी कार्रवाइयों की इब्तिदा करेंगे। सुल्तान मोहतरम, तीसरी बुरी खबर यह है कि अरका और बहरीन जो कभी हमारे शहर हुआ करते थे और पिछली सलीबी जंग में सलीबी दोनों शहरों पर काबिज हो गए थे, उन शहरों के नसरानी हुक्मरानों ने मुसलमानों का नातिका बंद कर दिया है।
उन दोनों नसरानी शहरों के इर्द गिर्द और आसपास जिस कदर मुसलमानों की आबादी या छोटे बड़े शहर और कस्बे हैं, नसरानी जंगजू उन पर हमलावर होते हैं और मालो असबाब लूट लेते हैं। इसके अलावा इन शहरों के आसपास जितनी शहराएं हैं और रास्ते हैं, वहां मुसलमानों का कोई काफिला सफर नहीं कर सकता। अगर करता है तो उसे अपनी हर चीज से महरूम करके काफिले के मुसाफिरों को मौत के घाट उतार दिया जाता है। यहाँ तक कहने के बाद वो मुखबिर जब रुका, तब सुल्तान ने बारी बारी बड़े गौर से पहले ज़ैनुद्दीन, फिर अदनान बिन हाशिम और दीगर सालारों की तरफ देखा। उस मौके पर ज़ैनुद्दीन सुल्तान को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, अगर आप इजाजत दे तो मैं कुछ कहूं। सुल्तान ने खफगी और किसी कदर घूरने के अंदाज में ज़ैनुद्दीन की तरफ देखा, फिर कहने लगा, ज़ैनुद्दीन मेरे बेटे, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल ना किया करो। तुम बेटे की हैसियत से एक ऐसे फर्जंद हो जो मेरे लिए पसंदीदा और काबिल एतमाद हो, एक ऐसे सालार हो जिस पर मैं बद से बदतरीन हालात में भी मुकम्मल एतमाद और भरोसा कर सकता हूँ। कहो तुम कहना क्या चाहते हो। हल्की सी मुस्कुराहट ज़ैनुद्दीन के चेहरे पर नमूदार हुई, फिर कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, कबल इसके कि दुश्मनों के इतने बड़े बड़े असाकिर हमारे खिलाफ हरकत में आ जाएं, हम पहले ही उनके खिलाफ यलगार कर दे। पहले अरका शहर का रुख करते हैं। अरका वालों ने वाकई मुसलमानों पर मजालिम की हद कर रखी है और फिर उन्होंने फ्रांस और कुस्तुनतुनिया के बादशाहों की मदद के लिए एक लश्कर भी रवाना किया। गो उस लश्कर को हमने शिकस्त दे दी है, लेकिन अरका वालों का एहतसाब करना जरूरी है। मैं चाहता हूँ यहाँ से कूच करने के बाद पहले अरका पर ज़रब लगाएं और उन्हें जेर करके और अरका को इस्लामी हदूद में शामिल करके फिर बहरीन का रुख करें और वहाँ जो नसरानियों का एक बहुत बड़ा लश्कर है उसका खात्मा करके बहरीन पर भी कब्जा करें। इसलिए कि दोनों शहर पहले हमारे थे। नसरानियों ने गुज़िश्ता सलीबी जंग में उन पर काबिज होकर वहाँ मुसलमानों का बेपनाह कत्लेआम किया था, लिहाजा वहाँ जो हुक्मरान हैं उनसे इंतकाम लेना हमारे फराइज में शामिल है। मैं चाहता हूँ यहाँ से कूच करने के बाद पहले अरका पर ज़रब लगाएं और उन्हें जेर करके और अरका को इस्लामी हदूद में शामिल करके फिर बहरीन का रुख करें और वहाँ जो नसरानियों का एक बहुत बड़ा लश्कर है उसका खात्मा करके बहरीन पर भी कब्जा करें। इसलिए कि दोनों शहर पहले हमारे थे। नसरानियों ने गुज़िश्ता सलीबी जंग में उन पर काबिज होकर वहाँ मुसलमानों का बेपनाह कत्लेआम किया था, लिहाजा वहाँ जो हुक्मरान हैं उनसे इंतकाम लेना हमारे फराइज में शामिल है। यहाँ तक कहने के बाद ज़ैनुद्दीन रुका, फिर कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, माल गनीमत में जो सामान हमें मिला है पहले उसे संभालने का एहतमाम करना चाहिए। मैं ये भी नहीं चाहूंगा कि आप अपने लश्कर का एक हिस्सा अलहदा करके अपने हिस्से का माल गनीमत हल्ब की तरफ रवाना करें, इसलिए कि ज़ैनुद्दीन को कहते कहते रुक जाना पड़ा। बीच में सुल्तान बोल उठा और कहने लगा, ज़ैनुद्दीन मेरे बेटे, मैं तुम्हारा मतलब समझ गया हूँ। ये सामान फिलहाल हल्ब नहीं जाना चाहिए। हो सकता है दुश्मन का कोई लश्कर ताक में हो और जब हम ये सामान हल्ब भेजें तो वो हमलावर होकर न सिर्फ ये कि माल गनीमत के साथ जाने वाले दस्तों का खात्मा कर दें बल्कि माल गनीमत पर भी कब्जा कर लें। लिहाजा मैं ये पसंद करूंगा कि फिलहाल सारा सामान तुम्हारे मस्कन में मुंतकिल कर दिया जाए। हाँ, जो सामान उसामा के हिस्से का है वो अभी इसी वक्त उसामा के हवाले किया जाएगा। उसामा वक्त जाया किए बगैर उस सामान को शीजर में मुंतकिल कर देगा और उसामा अपने लश्कर के साथ शीजर ही में कयाम रखेगा। जहां तक तुम्हारे मस्कन का ताल्लुक है तो पहले ही की तरह फजल बिन इसहाक को लश्कर के एक हिस्से के साथ मस्कन की हिफाजत पर छोड़ना। तुम और अदनान बिन हाशिम मेरे साथ जाओगे। हमारी गैर मौजूदगी में दुश्मन का कोई लश्कर अगर तुम्हारे मस्कन या शीजर का रुख करता है तो फिर उसामा और फजल बिन इसहाक दोनों मिलकर तुम्हारे मस्कन और शीजर शहर का खूब दिफा कर सकते हैं। यहाँ तक कहने के बाद सुल्तान जब खामोश हुआ तब गौर से उसकी तरफ देखते हुए ज़ैनुद्दीन कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, इस मौके पर मेरी एक ख्वाहिश है, उम्मीद है आप रद्द नहीं करेंगे। सुल्तान ने मुस्कुराते हुए ज़ैनुद्दीन की तरफ देखा, कहने लगा, कहो तुम क्या कहना चाहते हो। इस पर ज़ैनुद्दीन फिर कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, मैं चाहता हूँ कि आज की रात सारे लश्करी आराम करें, कल यहाँ से कूच करें और पहले अरका का रुख करें। मेरी ये ख्वाहिश है कि आने वाली रात का खाना मेरे मस्कन की तरफ से हो। इसे यूं जानिए कि मेरे मस्कन की तरफ से आप और आपके लश्कर की यह ज़ियाफत होगी। इसके अलावा सुल्तान मोहतरम, ज़ैनुद्दीन अपनी बात मुकम्मल ना कर सका क्योंकि उसामा बोल उठा और कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, ये मेरे साथ ज्यादती होगी। इस ज़ियाफत का एहतमाम जरूर होना चाहिए, लेकिन अखराजात मेरे और ज़ैनुद्दीन के मस्कन के आधे आधे होंगे। अगर ये सारा इंतजाम और एहतमाम ज़ैनुद्दीन ने किया तो मैं ये समझूंगा कि मुझे जानबूझकर एक सादत से महरूम रखा जा रहा है। उसामा के उन अल्फाज पर सुल्तान ही नहीं, ज़ैनुद्दीन, अदनान बिन हाशिम भी मुस्कुरा दिए थे। फिर यही फैसला हुआ कि सुल्तान और उसके लश्कर की ज़ियाफत उसामा और ज़ैनुद्दीन दोनों मिलकर करेंगे। जब ये फैसला हो चुका तब सुल्तान ने बारी बारी उसामा और ज़ैनुद्दीन की तरफ देखा, फिर कहने लगा, पहले तुम दोनों अपने हिस्से का सामान अपनी अपनी महफूज जगह पहुंचाओ। उसामा, तुम अपने लश्कर के साथ शीजर शहर में रहोगे, यहाँ मेरे पास कयाम नहीं करोगे। तुम्हारे यहाँ कयाम करने से शीजर शहर का तहफ़्फ़ुज़ खतरे में पड़ सकता है।
زین الدین جہاں تک تمہارا اور عدنان بن ہاشم کا تعلق ہے تو تم بھی اپنے لشکریوں کے ساتھ اپنے مسکن کے اندر اپنے اہل خانہ کے ساتھ قیام کرو گے۔ پہلے اپنے اپنے حصے کا سامان منتقل کرو، اس کے بعد سارے لشکر یہاں کھلے میدانوں میں شام کا کھانا کھائیں گے، پھر اسامہ شیزر میں منتقل ہو جائے گا، تم اپنے مسکن میں چلے جانا۔ فجر کی نماز کے بعد زین الدین تم اپنے لشکر کے ساتھ اپنے مسکن سے نکلنا، پھر ہم یہاں سے کوچ کریں گے، اور آج ہی مغرب کی نماز کے بعد میرے حصے کا جو مال غنیمت ہے وہ بھی تمہارے مسکن میں منتقل کر دیا جائے گا۔ بارین اور ارکا شہروں کی مہموں سے فارغ ہونے کے بعد میں واپسی اسی راستے سے اختیار کروں گا، اور جس قدر مال غنیمت ہے اس کا زیادہ حصہ اپنے لشکریوں میں تقسیم کر دوں گا۔ اس وقت میں تقسیم نہیں کروں گا، اس لیے کہ ہمیں دشمن کے خلاف حرکت میں آنا ہے اور میرے لشکری سامان کو سنبھال نہیں پائیں گے۔ سلطان کی اس تجویز سے اتفاق کیا گیا تھا۔ ارکا کے لشکر کو شکست دینے کے نتیجے میں جو مال غنیمت ملا تھا اسے دو حصوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ ایک حصہ شیزر شہر میں منتقل کر دیا گیا اور دوسرا زین الدین کے مسکن میں چلا گیا تھا۔ جس وقت سامان منتقل کر کے زین الدین اپنے گھر میں داخل ہوا اس وقت 48 گھر میں اکیلی تھی۔ اس نے شاندار انداز میں زین الدین کا استقبال کیا۔ زین الدین نے ادھر ادھر دیکھا، پھر 48 کو مخاطب کر کے کہنے لگا، یہ احمد بن قاسم اور بدر الدین کہاں چلے گئے ہیں؟ اس پر 48 مسکراتے ہوئے کہنے لگی، بھائی فضل بن اسحاق کی سرکردگی میں جو لشکر اپنے برجوں اور چٹانوں کے پیچھے مستعد کیا گیا تھا وہ اسی لشکر میں شامل ہے۔ آپ بیٹھیں، آپ کو بھوک لگی ہوگی، میں آپ کے لیے کھانا تیار کرتی ہوں۔ اس پر زین الدین نے مسکن سے باہر سلطان سے جو گفتگو ہوئی تھی وہ کہہ دی۔ اس پر 48 خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگی، بہت اچھا ہے کہ سلطان اور اس کے پورے لشکر کی دعوت آپ اور بھائی اسامہ کی طرف سے ہو رہی ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد 48 رکی، پھر دوبارہ زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، جس وقت مال غنیمت مسکن میں منتقل ہو رہا تھا میں نے ایک فیصلہ کیا تھا اور مجھے امید ہے کہ آپ میرے اس فیصلے سے اتفاق کریں گے۔ کیسا فیصلہ؟ 48 کی طرف سے غور سے دیکھتے ہوئے زین الدین نے پوچھ لیا تھا۔ اس پر 48 خوشگن انداز میں مسکراتے ہوئے کہنے لگی، اس موقع پر میں دو انتہائی اہم امور پر آپ سے گفتگو کرنا چاہتی ہوں۔ اول یہ کہ میں جو قیمتی سامان اور نقدی لے کر آپ کے مسکن میں داخل ہوئی تھی اور میں نے پہلے بابا کے حوالے کرنا چاہی، مگر انہوں نے وہ سارا سامان میری ہی تحویل میں رہنے دیا اور اس میں سے نہ کچھ لیا نہ خرچ کیا، نہ اس کی ذمہ داری انہوں نے قبول کی، اور وہ سامان میرے پاس ہی رہا۔ اب جبکہ ہم دونوں کی شادی ہو چکی ہے لہٰذا وہ سارا سامان یہاں منتقل ہو چکا ہے۔ میں چاہتی ہوں آئندہ کے لیے جس قدر بھی جنگیں ہوں اس میں سے مال غنیمت جو آپ کے حصے میں آئے اسے آپ دوسرے لوگوں میں بانٹ دیا کریں، اس لیے کہ جو سامان میرے پاس ہے وہ اس قدر ہے کہ ہم دونوں میاں بیوی کے علاوہ ہماری آنے والی نسل کے لیے بھی کافی ہے۔ 48 جب یہاں تک کہہ چکی تب غور سے کسی قدر مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھ کر زین الدین بول اٹھا، 48 میں تمہارے ارادوں تمہاری اس پیشکش کو سلام پیش کرتا ہوں۔ میں تمہارے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ جیسا تم چاہ رہی ہو ایسا ہی ہوگا، اس لیے کہ میرے حصے کا مال غنیمت واقعی مسکن کے دوسرے لوگوں کے کام آ سکتا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد زین الدین رکا، پھر غور سے 48 کی طرف دیکھتے ہوئے دوبارہ اس نے پوچھ لیا، تم نے کہا تھا تم مجھ سے دو باتیں کہنا چاہتی ہو، ایک بات تو تم نے کہہ دی، اب دوسری بات کیا ہے جو تم کہنا چاہو گے؟ زین الدین کے ان الفاظ پر 48 کیونکہ خوشی کا اظہار کر رہی تھی لہٰذا اس خوشی میں وہ زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، میری دوسری بات بھی انتہائی اہمیت رکھتی ہے۔ دراصل میکل اور سبتا دونوں ماں بیٹی میرے پاس آئی تھی اور میری شادی کی خوشی میں انہوں نے کچھ زیورات اور کچھ دوسری قیمتی اشیاء کی صورت میں مجھے تحائف پیش کرنا چاہے۔ اس میں کچھ چیزیں آپ کے لیے بھی تھیں جو وہ آپ کو آپ کی شادی کی خوشی میں دینا چاہتی تھی، میں نے وہ ساری چیزیں قبول نہیں کی۔ ان دونوں ماں بیٹی نے برا تو نہیں مانا، اس لیے میں نے ان سے کہا کہ اس سلسلے میں پہلے امیر سے مشورہ کروں گی اور جو فیصلہ امیر دیں گے اسی پر عمل کیا جائے گا۔ اس بنا پر وہ دونوں ماں بیٹی مطمئن سی حالت میں اپنے گھر چلی گئی تھی۔ اب آپ بولیں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس لیے کہ وہ جب دوبارہ آئیں گی تو آپ دوبارہ یہاں نہیں ہوں گے، تو آخر مجھے انہیں کچھ جواب تو دینا ہے۔ 48 مزید کچھ کہنا چاہتی تھی کہ اس موقع پر مکان میں میکل، سبتا اور بدر الدین تینوں داخل ہوئے تھے۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر زین الدین اور 48 نے اٹھ کر ان کا استقبال کیا۔ جب وہ نشستوں پر بیٹھ گئے تب بدر الدین کی طرف دیکھتے ہوئے زین الدین کہنے لگا، بیٹے احمد بن قاسم کہاں ہے؟ اس پر بدر الدین کہنے لگا، وہ ایک برج میں بیٹھے لوگوں کے ساتھ اپنی فتح کے متعلق خوش گپیوں میں مصروف ہیں۔ بدر الدین کے ان الفاظ کا جواب زین الدین دینا ہی چاہتا تھا کہ اس موقع پر میکل بول اٹھی اور زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، زین الدین میرے بیٹے، تمہاری غیر موجودگی میں اور سبتا دونوں ماں بیٹی 48 کے پاس آئی تھی۔ تم دونوں کی شادی کے موقع پر میں اور سبتا نے تمہیں کچھ نہیں دیا تھا، یہی سوچا تھا کہ بعد میں مشورہ کریں گے، اس کے بعد ان دونوں کی شادی میں کچھ تحائف پیش کریں گی۔ بیٹے تمہاری غیر موجودگی میں کچھ قیمتی اشیاء لے کر میں اور سبتا 48 کے پاس آئی تھی، لیکن 48 نے وہ چیزیں لینے سے انکار کر دیا۔ ہمیں 48 سے کوئی شکوہ اور شکایت نہیں ہے، اس لیے کہ اس کا جواب بڑا معقول تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ تم سے مشورہ کرے گی اور جو فیصلہ تم کرو گے وہی آخری ہوگا۔ یہاں تک کہنے کے بعد میکل جب خاموش ہوئی تب زین الدین اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا،
अम्मा आपके साथ मेरा रिश्ता ऐसा है कि आपको कुछ देने की जरूरत ही नहीं है। जो रिश्ता आपके साथ मेरा है मैं समझता हूँ वही मेरे लिए एक बहुत बड़ी सादत, मेरे लिए एक अजीम तोहफा है। अम्मा आप मुझे अपना बेटा कहती हैं, बेटे की हैसियत से मेरा फर्ज है कि मैं आपकी खिदमत करूँ ना कि। ज़ैनुद्दीन मजीद कुछ कहना चाहता था कि उसकी बात काट कर इस बार सप्ता बोल उठी, अमीर आप हमें टालने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी शादी की खुशी पर बहरहाल कुछ ना कुछ तो हमें देना है। कुछ भी नहीं देना, गौर से सप्ता की तरफ देखते हुए ज़ैनुद्दीन ने कह दिया था। फिर कबल उसके कि मैकल या सप्ता में से कोई मजीद कुछ कहता, मैकल की तरफ देखते हुए ज़ैनुद्दीन बोल उठा, अम्मा अगर आप और सप्ता दोनों पसंद करें तो क्या मैं अपने मस्कन में सप्ता के रिश्ते की कहीं बात करूं? अम्मा सप्ता की शादी जब किसी अच्छे नौजवान से इसी मस्कन में हो जाएगी तो फिर तुम अपना वो मकान छोड़कर हमारे पास मुस्तकिल रिहाइश रख लेना। इस तरह तुम्हारे यहाँ रहने से बदरुद्दीन भी बेहद खुश और मुतमईन रहेगा। ज़ैनुद्दीन के उन अल्फाज को सप्ता ने महसूस किया था और उस मौके पर वो एहतजाजी से अंदाज में उसकी तरफ देख रही थी, जबकि उसकी तरफ देखते हुए मैकल बोल उठी थी, बेटे शादी करने के लिए मैं कई बार सप्ता से कह चुकी हूँ, लेकिन इसने हर बार शादी करने से इनकार कर दिया है। इसका कहना है कि मैं शादी करूंगी ही नहीं, लिहाजा बेटे इस मौजू पर अब बात नहीं हो सकती, और अगर मैं कभी इस मौजू पर बात करती हूँ तो सप्ता खफा और नाराज होती है। हाँ, हम दोनों माँ बेटी की एक ख्वाहिश जरूर है। कैसी ख्वाहिश? गौर से मैकल की तरफ देखते हुए ज़ैनुद्दीन ने पूछ लिया था। जवाब में मैकल फिर बोली और कहने लगी, ज़ैनुद्दीन मेरे बेटे, मैं और सप्ता चाहती हैं कि जब तुम किसी मुहिम पर हुआ करो, मस्कन में मौजूद ना हो, तो क्या ऐसा मुमकिन नहीं कि मैं और सप्ता दोनों यहाँ 48 के पास आकर रह लिया करें? इस मौजू पर पहले 48 से मेरी बात हुई थी तो मैंने इस ख्वाहिश का इजहार किया था कि कभी कभी बदरुद्दीन हम दोनों माँ बेटी के पास रह लिया करे। इस पर 48 कहने लगी, उसके बगैर तो मेरा जी नहीं लगता, लिहाजा मैं चाहती हूँ कि। मैकल को खामोश हो जाना पड़ा, इसलिए कि मुस्कुराते हुए ज़ैनुद्दीन कहने लगा, अम्मा मेरी गैर मौजूदगी में 48 के साथ रहने के लिए किसी की इजाजत की तो जरूरत नहीं है। तुम दोनों माँ बेटी जब और जिस वक्त चाहो यहाँ 48 और बदरुद्दीन के पास कयाम कर सकती हो। ज़ैनुद्दीन का ये जवाब सुनकर मैकल और सप्ता दोनों खुश हो गई थी। उसके बाद ज़ैनुद्दीन अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, आप सब इसी तरह बातें करें, मैं अब जाता हूं, इसलिए कि लश्कर ने यहां से एक बहुत बड़ी मुहिम के लिए कूच करना है और कूच से पहले सुल्तान के सारे लश्कर के खाने का एहतमाम हमने करना है। उसके साथ ही ज़ैनुद्दीन वहां से निकल गया था। सुल्तान ने ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम के साथ बड़ी तेजी और बर्क रफ्तारी के साथ अर्का शहर का रुख किया था। इस शहर से मुतलिक याकूबी लिखता है कि यह साहिल का एक जिला है। यहाँ एक कदीम बस्ती उन लोगों से भी आबाद है जो ईरान से वहां लाए गए थे। मुकद्दसी लिखता है कि अर्का समंदर से कुछ फासले पर वाक़ है। ईरानी सयाह नासिर खुसरो भी अर्का गया और वो अपने ज़माने में लिखता है कि यह शहर समंदर से 2 फरसंग दूर वाक़ है। इदरीसी का बयान है कि यह पहाड़ों के दामन में, जो यहाँ कुछ ज़्यादा बुलंद नहीं है, एक खुशनुमा और बारोनक शहर है। आबादी के वस्त में बुलंदी पर किला है और बाहर एक बड़ा मोहल्ला आबाद है। इसके बाशिंदे दौलतमंद हैं। पीने का पानी एक नहर के जरिए जो एक नदी से निकाली गई है आता है और ये नदी बस्ती के करीब से गुजरती है और कभी खुश्क नहीं होती। मेवादार दरख्तों की बहुत बहुतात है। बेशुमार बाग हैं और मज़कूरा बाला नदी पर पंचक्कियां लगी हुई हैं। बस्ती समंदर से कुछ फासले पर है। इसका किला बड़ा है। सामाने खुरिश अर्जा और अफराद से है। मकानात चूने और मट्टी के हैं और अक्सर बहुत बड़े बड़े हैं। मौर्रिख अबुल फिदा इस शहर से मुतालिक लिखता है कि इसमें बहुत बाग हैं। एक पतली नदी बहती है। अर्का बकौल अबुल फिदा तिराबलस के जुनूब में 12 मील के फासले पर वाक़ है। अर्का से मशरिक की जानिब बालबक शहर 26 मील दूर है और खुद बस्ती का फासला भी समंदर के करीब ही है। याकूत लिखता है कि यह समंदर से 1 मील के फासले पर और एक पहाड़ी के बाजू पर तिराबलस से जानिब मशरिक 4 फरसंग दूर है। इसी पहाड़ी पर एक किला है। शुरू के ज़माने में अर्का इतना मशहूर और अहम था कि इसे फ़लस्तीन के खूब आबाद और बड़े शहर किसारिया की तरफ निस्बत देते हुए इसे लबनान का किसारिया कहा जाता था। सुल्तान इमादुद्दीन बड़ी तेजी से ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम के साथ अर्का पहुंचा और शहर से बाहर उसने अपने लश्कर के साथ पड़ाव कर लिया था। जिस वक्त लश्कर का पड़ाव हो रहा था, सुल्तान के वो मुखबिर जिन्हें उसने आसपास और इर्द गिर्द की नसरानी कुव्वतों पर निगाह रखने के लिए मुकर्रर कर रखा था, उनमें से कुछ सुल्तान की खिदमत में हाजिर हुए। उस वक्त सुल्तान बड़े इन्हमाक के साथ ज़ैनुद्दीन, अदनान बिन हाशिम और अपने दूसरे छोटे बड़े सालारों के साथ अपने लश्करियों के लिए नस्ब होते खेमों का जायजा ले रहा था। जब वो 3 मुखबिर सुल्तान के सामने आए, तब सुल्तान अपने सालारों के साथ एक जगह रुक गया। घोड़ों से उतरकर आने वाले मुखबिरों ने बुलंद आवाज में सलाम कहा। उसी के से अंदाज में सुल्तान और बाकी सालारों ने जवाब दिया। फिर आने वालों ने मुसाफा करने के बाद जब सुल्तान को मुखातिब करके कुछ कहना चाहा, तब सुल्तान ने पहले ही उन्हें मुखातिब किया और पूछा, मेरे अजीज साथियों,
کیا ان علاقوں کے اطراف میں دشمن کے کسی لشکر کی نقل و حرکت ہے؟ اس پر آنے والوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر ان میں سے ایک سلطان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، سلطان محترم، حالات بالکل ہمارے حق میں پرسکون اور پرامن ہے۔ قسطنطنیہ اور فرانس کے لشکر شکست اٹھانے کے بعد بھاگ کر یروشلم پہنچے اور وہاں ان دنوں کوئی کھچڑی پک رہی ہے، ساز باز ہو رہی ہے۔ ہمارے خیال کے مطابق فرانسیسیوں، قسطنطنیہ اور یروشلم والوں کا ایک متحدہ لشکر عنقریب یروشلم سے نکلے گا اور مسلمانوں کے علاقوں کو اپنا ہدف بنانے کی کوشش کرے گا۔ جہاں تک قسطنطنیہ سے کمک آنے کا تعلق ہے تو جرمنوں کا ایک بہت بڑا لشکر بھی قسطنطنیہ سے آنے والی اس کمک میں شامل ہو چکا ہے۔ یہ لشکر بحری جہازوں کے ذریعے سفر کر رہا ہے اور ابھی تک وہ کسی بندرگاہ پر لنگر انداز نہیں ہوئے، سمندر ہی میں محو سفر ہیں۔ اس بنا پر فی الحال ہمارے لشکر کو کہیں سے بھی کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ان مخبروں کے اس انکشاف پر سلطان نے زین الدین اور عدنان بن ہاشم کی طرف دیکھتے ہوئے بڑے پرسکون انداز میں انہیں کہنا شروع کیا، میرے عزیز ساتھیو، ہمارے مخبر ہمارے لیے انتہائی اہم اور اچھی خبریں لے کر آئے ہیں۔ اگر قسطنطنیہ اور فرانسیسیوں کا لشکر اس وقت یروشلم میں ہے تو فی الوقت ان کی طرف سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں۔ جرمنی اور قسطنطنیہ والوں کا لشکر جو متحد ہو چکا ہے، وہ اگر سمندر کے اندر بحری جہازوں میں سفر طے کر رہا ہے تو اس کی طرف سے بھی ہمیں کوئی خطرہ نہیں۔ اس موقع پر میرے ذہن میں ایک منصوبہ بندی آئی ہے، اور وہ یہ کہ ہمیں وقت ضائع کیے بغیر ارکا پر حملہ آور ہو جانا چاہیے۔ ارکا کو فتح کر کے اس پر اپنی گرفت کرنے اور یہاں ایک لشکر اور حاکم مقرر کرنے کے بعد ہمیں بڑی تیزی اور برق رفتاری سے بالبک شہر کا رخ کرنا چاہیے، اور بالبک کو فتح کر کے فی الفور پلٹ کر پھر بارین شہر کی طرف آنا چاہیے اور اسے فتح کرنا چاہیے، اس لیے کہ بارین کے صلیبیوں اور نصرانیوں نے مسلمانوں پر بے انتہا مظالم ڈھانے کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ زین الدین، عدنان بن ہاشم اور دیگر سارے سالاروں نے سلطان عماد الدین کی اس تجویز سے اتفاق کیا تھا۔ پھر بڑی تیزی سے پڑاؤ قائم کیا گیا اور لشکر کے لیے کھانے کا اہتمام کیا جانے لگا تھا۔ لا انتہا مسافتوں کی اسیر رات ہواؤں کے صوت و صدا پر سرکتی سرسراتی ہوئی گزرتی جا رہی تھی۔ لہجہ با لہجہ، رفتہ با رفتہ رات کے دکھوں کے پر پھیلنا شروع ہو گئے تھے۔ ہر شے کو اپنے پاؤں تلے کچلتا ہوا وقت سرابوں کے دشت میں بھٹکتے مسافر کی طرح بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ ایسے میں سلطان عماد الدین جب اپنے سالاروں کے ساتھ عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد اپنے خیمے کی طرف جانے لگا، تب سلطان نے اپنے لشکر کے اطراف میں جو اپنے مخبر مقرر کر رکھے تھے وہ لوٹے۔ اپنے خیمے کی طرف جاتے جاتے سلطان کے قدم رکے اور سارے سالار بھی اس کے گرد جمع ہو گئے تھے، یہاں تک کہ آنے والوں میں سے ایک سلطان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، سلطان محترم، ہم ایک اچھی خبر لے کر آئے ہیں۔ آج رات جب کہ شب اپنی آدھی مسافت طے کر لے گی، ارکا شہر کا حکمران کاؤنٹ آف ٹریپولی ایک لشکر لے کر نکلے گا اور ہم پر شب خون مارنے کی کوشش کرے گا۔ دراصل کاؤنٹ آف ٹریپولی ارکا کے علاوہ طرابلس کا بھی حکمران تھا اور مسلمانوں کے لشکر کی آمد کا سن کر وہ طرابلس سے ارکا پہنچ چکا تھا تاکہ اپنے شہر کی حفاظت کر سکے۔ مخبر جب خاموش ہوا تب سلطان کے چہرے پر خوشگوار تبسم نمودار ہوا، پھر آنے والے ان مخبروں کی طرف تشکر آمیز انداز میں دیکھتے ہوئے پہلے ان کا شکریہ ادا کیا، پھر کہنے لگا، میرے عزیز ساتھیوں، کیا تم بتا سکتے ہو کہ کاؤنٹ آف ٹریپولی ارکا کی فصیل کے کس طرف کے دروازے سے نکل کر ہم پر حملہ آور ہوگا؟ اس پر وہی مخبر بولا اور کہنے لگا، سلطان محترم، اس وقت ہم ارکا شہر کے مشرق میں ہیں اور کاؤنٹ آف ٹریپولی ارکا کے مشرقی دروازے ہی سے نکل کر ہم پر شب خون مارے گا۔ ساتھ ہی میں یہ بتا دوں کہ ارکا کی فصیل کا مشرقی دروازہ نہایت مضبوط اور مستحکم ہے۔ سلطان آگے بڑھا، پہلے آنے والے ان مخبروں کی اس نے پیٹھ تھپ تھپا کر انہیں شاباش دی، ساتھ ہی انہیں آرام کرنے کا مشورہ دیا اور اپنے خیمے کی طرف بڑھا تھا۔ ساتھ ہی اپنے سالاروں کو اس نے اپنے ساتھ آنے کے لیے کہا تھا۔ چنانچہ اپنے سالاروں کے ساتھ سلطان اپنے خیمے میں داخل ہوا۔ کچھ دیر خاموشی رہی، پھر سلطان اپنے سالاروں کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز ساتھیوں، آنے والے ہمارے مخبروں نے ہمارا سارا ہی کام آسان کر کے رکھ دیا ہے۔ پہلے میں نے یہ ٹھان رکھی تھی کہ ارکا شہر کے چاروں اطراف سے ایک دم زوردار حملے شروع کر دیے جائیں گے اور ارکا شہر کو ہر صورت میں کم سے کم وقت میں فتح کرنے کی کوشش کی جائے گی، لیکن ارکا والوں نے خود ہی ہماری کامیابی، ہماری کامرانی اور ہماری فتح مندی کے در کھول دیے ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان رکا، کچھ سوچا، اس کے بعد باری باری اس نے ایک بار بڑے غور اور انہماک سے زین الدین اور عدنان بن ہاشم کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، میرے جان نثار ساتھیوں، تم دونوں کی حیثیت میرے بیٹوں کی سی ہے۔ دیکھو، آج رات کوئی لشکری سوئے گا نہیں۔ یہاں سے نکل کر واپس اپنے لشکریوں کے پاس جانا اور انہیں کہنا کہ رات بھر جاگنا ہے۔ اگلا پورا دن اور اگلی رات بھی اگر وہ سو کر آرام کرنا چاہیں تو کوئی انہیں زحمت نہیں دی جائے گی۔ زین الدین، جو لشکر میں لے کر آیا ہوں وہ میرے ساتھ پڑاؤ کے اندر ہی رہے گا، اس لیے کہ جنگ کے دوران وہ میرے اشاروں، میرے نعروں کو خوب سمجھتے ہیں۔
जो लश्कर तुम और अदनान बिन हाशिम लेकर आए हो उसे 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाएगा। तुम लोग पड़ाव से थोड़ा सा आगे शहर की तरफ पड़ाव के दाएं बाएं अपने हिस्से के लश्कर के साथ घात लगा लोगे। कोशिश ये करनी है कि आधी रात तक कोई खटका, किसी के गुफ्तगू करने की आवाज सुनाई ना दे। जाहिर है अरका और तराबलस के हुक्मरान जब फसील के मशरकी दरवाजे से निकलकर हम पर शब खून मारने की कोशिश करेगा तो वो सीधा हमारे पड़ाव का रुख करेगा। उस वक्त मैं अपने पड़ाव में अपने लश्कर के साथ बिल्कुल तैयार और मुस्तैद होऊंगा, बल्कि अपने लश्कर का एक हिस्सा अपने एक सालार की कमानदारी में पड़ाव की हिफाजत पर भी मुकर्रर कर दूंगा। उसके बाद जैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम तुम दोनों के काम की इब्तदा होगी और तुम दोनों दुश्मन के दाएं बाएं से तकबीरें बुलंद करते हुए ऐसी ज़रबे लगाना कि दुश्मन के लश्कर को भागने के अलावा कुछ ना बन पड़े। लेकिन दुश्मन को भागने भी नहीं देना। जब वो भागकर शहर की तरफ जाए तो तुम दोनों दाएं बाएं से उन्हें काटते हुए उनके साथ ही शहर में दाखिल होना और पीछे पीछे मैं भी शहर में आन घुसूंगा। फिर मैं देखूंगा अरका शहर कैसे नहीं फतह होता और कैसे अरका के मुहाफिज हमारे सामने अपना दिफा कर सकते हैं। यहां तक कहने के बाद सुल्तान इमादुद्दीन रुक गया। फिर एक गायर निगाह अपने सामने सारे सालारों पर डालते हुए कहने लगा, मैंने जो कुछ कहना था कह चुका। तुम में से अगर कोई कुछ कहना चाहे तो बोले। जब सारे सालारों ने सुल्तान की उस तजवीज से इत्तेफाक किया तब सुल्तान ने इत्मीनान और खुशी का इजहार किया। फिर सुल्तान उठ खड़ा हुआ और उसके बाद लश्कर की तकसीम का काम शुरू हो गया था।